नाज़रीन इकराम, ये आज का हमारा लाइव सवाल जवाब है और इसमें दीनी जो मसले मसाइल हैं उनका हम मुख्तसर तौर पर सवाल जवाब वाला जो ये सेशन है मुख्तसर तौर पर सवाल जवाब को हल करेंगे। कल जो है तबीयत ज़्यादा ख़राब थी तो इसलिए कल नहीं कर पाए और फिर आज हम लोगों ने तय किया। तबीयत के अंदर काफ़ी सुधार है अभी अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी अच्छी है। तो मैंने कहा लोगों के जो सवाल जवाब हैं एक हफ़्ते भर लोग इंतज़ार में रहते हैं, तो हफ्ते भर के सवालों के मेरा कुछ ना कुछ मुख्तसर तौर पर जिन लोगों का होगा तो सवाल जवाब हो जाए। तो इंशाल्लाह ज़्यादा लंबा हम ये नहीं खींचेंगे, मुख्तसर तौर पर ही करेंगे और जल्दी ही इंशाल्लाह इसको जो है अपने इस प्रोग्राम को मुकम्मल करने की फ़िक्र करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू कर लेते हैं। कई सारे हजरात हैं जिनके अभी तक सवाल आए हुए हैं, चलिए उनको शुरू कर लेते हैं। आज का पहला सवाल है, खलील खान कह रहे हैं क्या सैयद गैर सैयद से शादी कर सकता है? जी हाँ, सैयद गैर सैयद से शादी कर सकता है, इसमें कोई मुज़ायके की बात नहीं है। तो शादी की जा सकती है अगर दोनों राज़ी हैं। वो कहावत है ना कि जब मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी। तो अगर दोनों राज़ी हैं तो शादी कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। सैयद जो अलग है वो ज़कात के हुक्म में है कि भाई सैयद को ज़कात नहीं दी जा सकती है। बाकी शादी अगर करना चाहे सैयद गैर सैयद में तो कोई मुज़ायके की बात नहीं है। अगरचे कुफू की शरीयत ने क़ैद लगाई है लेकिन बहरहाल अगर करना चाहें तो शादी हो जाएगी। मोहम्मद खलील खान कह रहे हैं अक़ीक़ा कितने दिन में करना चाहिए? तो अक़ीक़ा सुन्नत 7वें दिन, 14वें दिन या 21वें दिन है। उसके बाद जब भी किया जाएगा तो वो मुस्तहब होगा। तो सुन्नत जो है वो 7वें, 14वें या 21वें दिन है। इद्दत की मुद्दत कितनी दिन है? इद्दत की मुद्दत भाई अगर तलाक़ की है तो 3 माहवारी है। ठीक है, वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्ना सलासता क़ुरू, कुरान करीम में आया है। तो अगर तलाक़ की इद्दत है तो फिर 3 माहवारी, औरत को जो 3 हैज़ आते हैं वो है। और अगर वफ़ात की इद्दत है तो फिर वो 4 महीना 10 दिन है, कुरान करीम में है वल्लज़ीना युतवफ़्फ़ौना मिनकुम वयज़रूना अज़वाजन यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्ना अर्बअता अशहुरिन व अशरा। तो 4 महीने 10 दिन जिसके शौहर का इंतकाल हो जाए। खुला की जो इद्दत है तो खुला की इद्दत भी 3 माहवारी और 3 हैज़ ही कहलाएगी। ठीक है, तो 3 हैज़ 3 माहवारी खुला की इद्दत होगी, जो तलाक़ की है वही होगी। फैयाज़ अहमद कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, मेरे भाई के लिए दुआ कीजिए, नौकरी लग जाए तो मैं नफल नमाज़ पढ़ूंगा 12 रकात। जी अल्लाह ताला उनको हलाल रोज़ी अता फरमाए। आपने मन्नत मान ली है तो इंशाअल्लाह ये काम भी हो जाएगा और जब काम हो जाएगा तो फिर आपके ज़िम्मे ये 12 रकातें पढ़ना भी लाजिम हो जाएगा। अल्लाह से हलाल रोज़ी मांगिए और साथ साथ में लिइलाफ़ि कुरैश पढ़ते रहिए। अल्लाह तबारक व तआला हलाल रोज़ी के ज़राए आपके लिए पैदा फरमाएगा। फैयाज़ अहमद कह रहे हैं सूरह इखलास पढ़ने से कितने फ़ायदे हैं? सूरह इखलास के बेशुमार फ़ायदे हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। इंशाअल्लाह आप जिस नीयत से सूरह इखलास पढ़ेंगे उम्मीद है कि अल्लाह ताला वही फ़ायदा आपको इनायत फरमाएगा। मोहम्मद खलील ख़ान कह रहे हैं शादी किस उम्र में करना चाहिए? जिस उम्र में लड़का लड़की बालिग हो जाए और वो शादी की ज़िम्मेदारियों को समझने वाले, शादी के बाद की जो अखराजात हैं उनको उठाने वाले बन जाए तो उस उम्र में कर दी जाए। उमूमन हमारे दयार में 15 साल से लेकर के 30 साल की उम्र तक ऐसी है जिसमें शादी की जाती है। उमूमन 20 से 25 साल के बीच में लड़के लड़कियों की हमारे दयार में शादियां की जाती हैं। तो जब लड़का लड़की मैच्योर हो जाए और शादी के रिश्ते को समझने वाले बन जाएं और एक दूसरे की जिम्मेदारी को उठाने वाले बन जाएं तो शादी कर दी जाए। उम्र की कोई क़ैद नहीं है कि भाई 5 साल में, 10 साल में, 20 साल में, 25। तो उम्र की कोई क़ैद नहीं है, जिम्मेदारियों के ऊपर है, समझदारी के ऊपर बातचीत है। राहत अली कह रहे हैं मुफ्ती साहब क्या औरतें एक दूसरे के पीछे नमाज़ पढ़ सकती हैं? औरतों की नमाज बाजमात मकरूह है, यानी इमाम भी औरत हो और पीछे मुक्तदी भी औरतें हों तो उनकी जमात क्या है? मकरूह है। हाँ, मर्द नमाज़ पढ़ाने वाला हो, औरतें पीछे नमाज़ पढ़ने वाली हों तो उसकी इजाज़त है। बहरहाल औरतों की जमात जिसमें इमाम भी औरत हो ये मकरूह है, अगरचे नमाज हो जाएगी लेकिन कराहत के साथ में। खलील भाई कह रहे हैं मर्द का मेहंदी लगाना कैसा है? मेहंदी ज़ेब ज़ीनत के लिए होती है जो औरतों का खासा है। मर्दों के लिए हाथों वगैरह में मेहंदी लगाना जायज़ नहीं है, मर्दों के लिए इजाज़त नहीं है। हाँ, जिसके पैरों में जलन हो, जिस मर्द के पैरों में जलन हो, आग निकलती हो तो फिर पैरों में लगाने की बवक्त ज़रूरत उलमा ने गुंजाइश दी है कि पैरों में लगाई जा सकती है। अच्छा, खलील भाई कह रहे हैं इद्दत में किन चीज़ों की इजाज़त है और किन की नहीं? भाई जो हलाल है उनकी इजाज़त है, जो हराम है उनकी इजाज़त नहीं है। ऐसे ही जिन गैर महरमों से पहले पर्दा था अब भी पर्दा है, जिन महरमों से पहले पर्दा नहीं था अब भी पर्दा नहीं है। तो ये तो बड़ा आसान सा सवाल है। नमीरा अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। फयाज़ भाई कह रहे हैं कितने बजे चालू होगा मुफ्ती साहब? अच्छा भाई चालू हो गया है, ठीक है। खलील भाई कह रहे हैं क्या बीवी और शौहर के इजाज़त के बग़ैर नफिल रोज़ा रखना मना? जी बीवी के लिए, जी
बीवी के लिए मनाही है कि वो नफल ना रखे, चूँकि शौहर की इताअत फ़र्ज़ है और नफल रोज़ा नफल है। तो पहले शौहर से इजाज़त ले, इसलिए कि हो सकता है कि शौहर को दिन में ख्वाहिश हो जाए और बीवी नफल रोज़े से हो तो शौहर का हक़ मारा जाएगा, जबकि शौहर का हक़ मुक़द्दम है नफली इबादत के ऊपर। तो इसलिए कहा गया कि अगर बीवी को नफली रोज़ा रखना है तो वो पहले शौहर की इजाज़त ले ले ताकि उसकी कोई ज़रूरत ना हो। ठीक है, तो इसलिए शौहर की इजाज़त ज़रूरी है बीवी के लिए नफली रोज़ा रखने के लिए। फ़ैन ऑफ मुफ्ती मोहम्मद अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्विज़ का नतीजा कब होगा, मोहम्मद शुएब पूछ रहे हैं। जी, जब उन वीडियो पर 5-5 हज़ार व्यूज़ हो जाएंगे तो हम ऐलान कर देंगे इंशाल्लाह। हमारे 75,000 सब्सक्राइबर हैं, 75,000 सब्सक्राइबर में से सिर्फ 5,000 लोग जब वो वीडियोस देख लेंगे तो इंशाल्लाह ऐलान कर देंगे ताकि दूसरे लोगों को भी मौका मिले इनाम में हिस्सा लेने का। अब वो मुकद्दर है कि किसके नाम का इनाम निकलता है। तो जब 5,000 वीडियो पे हमारे 5,000 व्यूज़ हो जाएंगे वीडियो पे तो इंशाल्लाह उनका ऐलान कर दिया जाएगा। रिजवाना कौसर कह रहे हैं, औरत की शर्मगाह में अगर मामूली सा लिक्विड मौजूद हो और पानी उससे टकराए तो क्या तमाम पानी नापाक हो जाएगा, जबकि पानी में किसी किस्म की बू महसूस ना होती हो और ना ही उसका रंग बदलाया हो। देखिए, लिक्विड का जो पानी है तो उसको भी नापाक पानी कहा गया है, तो जाहिर है कि अगर उससे कोई दूसरा पानी मस होता है, टच होता है, तो वो भी पानी नापाक हो जाएगा। उसका बेहतर तरीका ये है कि साफ़ सफाई के वक्त ख़ासकर तहारत हासिल करते हुए कोई कपड़ा हो या कोई रुई का कोई फोहा वगैरह हो या कोई और चीज़ हो तो उससे खुश्क कर लिया जाए, ताकि ऐसा ना हो कि शुबा पैदा हो जाए कि तहारत हासिल की थी अब वही पानी कपड़े पे लग गया। तो उस शक से बचने के लिए बेहतर है कि तहारत के वक्त में किसी कपड़े वगैरह से शर्मगाह को अच्छी तरह खुश्क कर लिया जाए, साफ़ कर लिया जाए, ताकि हर किस्म के शुबे से पाक हो जाए। रिजवाना कौसर के बाज़ औक़ात तो सही से पता ही नहीं चलता कि मामूली से लिक्विड जमा हुआ है या नहीं। जी देखिए, शक के ऊपर बुनियाद नहीं है। अगर यकीनी तौर पर मालूम हो जाता है तब तो ये हुक्म है, और अगर यकीनी तौर पर मालूम नहीं है फिर कोई मुज़ायका नहीं है, फिर सब चलेगा। अली अकबर कह रहे हैं, मुफ्ती साहब क्या शिरकिया खाना खाने से मुसलमान मुशरिक हो जाता है जबकि वो उसको बुरा समझकर खा रहा हो? जब उसको बुरा समझ रहा है तो फिर खा क्यों रहा है, सवाल ये है। और जाहिर सी बात है कि शिरकिया खाने से आप कौन सा मुराद ले रहे हैं मुझे तो पता नहीं है। ठीक है, तो शिरकिया खाना कैसा होता है, अगर ज़रा वजाहत कर देंगे तो बहुत अच्छी बात है। जी आगे क्या कह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, बस मैं बयान कह रहे हैं आपसे कई दिन से सोच रहा हूँ बात करना लेकिन कर नहीं पा रहा हूँ, आप कब फ्री होते हैं? जी असर के बाद आप फ़ोन कर लीजिएगा इंशाल्लाह, तो उस वक्त आपसे बातचीत हो जाएगी। रिजवाना कौसर, क्या महज छूने से हुर्मत मुसहरत साबित हो जाती है? अगर शहवत के साथ छुआ है तो हाँ, छूने से हुर्मत मुसहरत साबित हो जाती है शहवत से। फैयाज़ अहमद कहने, लाइव का टाइम बढ़ गया है मुफ्ती साहब। जी हाँ, आज तो किसी वजह से बढ़ाया गया है। अक्सर लोगों का मशवरा था कि ईशा के बाद प्रोग्राम रखा जाए, और ज़ाहिर है कि नमाज से, सुन्नतों से, दूसरी चीज़ों से फारिग होते होते 9 बज के, चूँकि 9 बजे की हमारे यहाँ नमाज़ है ईशा 9 बजे की, तो 9-10 तक तो जमात से ही फारिग होते हैं। फिर सुन्नत वितर वगैरह हैं, कोई ना कोई मिलने वाला रह जाता है। अभी भी रास्ते में आ रहा था तो एक ने गाड़ी पर रोक के मसला पूछ लिया, जी 2 मसले हैं बता दो। अब उनको कैसे बोलूँ कि भाई मेरा प्रोग्राम है, मुझे जाना है। अब जो जहाँ चाहता है वहाँ रोक करके सवाल पूछ लेता है। कभी कभी ऐसा लगता है मेरे जो है पेशानी पे लिखा हुआ है क्या कि क्वेश्चन मार्क बना हुआ है क्या कि आपको सवाल पूछना है, तो कोई कहीं भी रोक के सवाल पूछ लेता है। अब अच्छा भी नहीं लगता है कि भाई किसी को मना करूँ कि यार आप बाद में आना, फिर लोग यूँ कहने लगे हैं कि जी इनके अंदर तो घमंड आ गया, तकब्बुर आ गया, और बात सुनते नहीं है, बातों के जवाब देते नहीं है, तो अलग अलग तरह की बातें बनाते हैं। तो इसलिए मैं बेहतर समझता हूँ कि 1 मिनट रुक करके आराम से मुख्तसर से उनके सवाल का जवाब दे करके फिर आगे चलूँ। तो बहरहाल अच्छा आगे चलिए। एमडी सदाकत कह रहे हैं, मुफ्ती साहब नापाक बिस्तर के ऊपर एक कपड़ा बिछाकर नमाज पढ़ सकते हैं क्या? भाई अगर कपड़ा इतना मोटा है, इतना दबीज़ है, कपड़ा इतना मोटा और दबीज़ है कि जिससे नापाकी का असर ऊपर वाले कपड़े के ऊपर ज़ाहिर नहीं होता है तो फिर पढ़ सकते हैं। अलबत्ता बेहतर और एहतियात इसी में है कि ना पढ़ा जाए ताकि किसी किस्म का कोई शक व शुबा ना हो। ठीक है, लेकिन ये है यानी हाँ, उलमा ने इसकी इजाज़त दी है कि भाई अगर कपड़ा एक तरफ का हिस्सा क्या है नापाक है, दूसरी तरफ का हिस्सा पाक है, तो जो पाक वाला हिस्सा है उसके ऊपर पढ़ी जा सकती है। ऐसे ज़मीन नापाक है लेकिन सूख गई है, उसके ऊपर कपड़ा बिछा करके नमाज़ पढ़ी जा सकती है। तो यहाँ का भी मसला यही है कि अगर ऐसा है कि जो आपने कपड़ा बिछाया तो वो नीचे की नापाकी उसके ऊपर लग गई, तो जाहिर है कि फिर तो नमाज नहीं होगी, चूँकि नमाज के फ़राइज़ में से एक चीज़ है जगह का पाक होना।
तो अगर वो नीचे की नापाकी ऊपर वाले पर लग गई है तो ज़ाहिर है जब वो नापाक हो गया और उसी के ऊपर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं तो फिर तो नमाज नहीं होगी। लेकिन अगर नीचे की नापाकी ऊपर वाले हिस्से के ऊपर नहीं लगती है, यानी जो आपने कपड़ा बिछाया हुआ है उस पर नहीं लगती है, तो फिर नमाज हो जाएगी। ठीक है, बाकी आप देख लें कि क्या सिचुएशन है। रेहाना खान, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, क्या फ़र्ज़ नमाज में सजदा सहव किया जा सकता है? सजदा सहव भाई कोई वाजिब छूट गया है तब तो आपको करना ही है। सजदा सहव कोई वाजिब छूट गया, जो फ़राइज़ है उनमें आगे पीछे हो गया, तो अगर कोई ऐसा अमल आपसे हुआ है कि जिसकी वजह से सजदा सहव लाजिम होता है, तब तो आपको सजदा सहव करना ही होगा, वरना तो नमाज नहीं होगी। अब चाहे ये अमल फ़र्ज़ में हुआ हो, वाजिब में हुआ हो, सुन्नतों में हुआ हो, नवाफिल में, किसी भी किस्म की नमाज हो, अगर कोई ऐसा अमल हुआ जिससे सजदा सहव लाजिम होता है तो सजदा सहव करना ही पड़ेगा, नहीं तो नमाज नहीं होगी, नमाज आपको दोबारा पढ़नी पड़ेगी। अच्छा, अली अकबर कह रहे हैं मुफ्ती साहब प्रसाद जो हिंदू देते हैं वो खाना, भाई प्रसाद नहीं खाना चाहिए। ठीक है, प्रसाद नहीं खाना चाहिए। जब पता है कि यार वो खाना जायज़ नहीं है, दुरुस्त नहीं है, तो खा क्यों रहा है? ऐसी आखिर कौन सी मजबूरी है कि जिसकी वजह से मतलब खाना पड़ रहा है? तो इस तरह की चीज़ें नहीं खानी चाहिए। और अगर आपने ले ली है, मजबूरी में कोई ऐसी शक्ल आ गई है, तो उस वक्त ना खाएं, आकर के बाद में किसी कुत्ते जानवर किसी के आगे डाल दिया जाए, नहीं खाना चाहिए। ठीक है, और अगर आपके अंदर हिम्मत है, गट्स है, तो मना कर दे, भाई हमारे इस्लाम में जायज़ नहीं है तो हम नहीं खाएंगे, तो साफ साफ मना कर दें आप। अच्छा, मसरूर अहमद बदर क्या कह रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कंघी करते वक्त जो बाल औरत के सिर से उतरते हैं, क्या उनको बेचा जा सकता है या उसके बदले दूसरा सामान ख़रीदना कैसा है? जी, अच्छा सवाल है। जवाब ये है कि जायज़ नहीं है। औरत के सिर से जो बाल उतरते हैं, बहुत सारी औरतें ये गलतियाँ करती हैं कि सर से जो बाल उतरते हैं, कोई जो बालों को ख़रीदने वाला आता है उसके बदले में कोई चटकन मरमंडा कोई सामान कोई बेचता है, तो औरतें क्या करती हैं, वो सर के उतरे हुए बाल उसको उठा के उसको बेच देती हैं, उसके बदले में कोई सामान ले लेती हैं। याद रखिए कि ये अमल जायज़ नहीं है, क्योंकि ये इंसान का जुज़व था, बाल जो है वो इंसान के जुज़व थे, और उससे फ़ायदा उठाना क्या है, जायज़ नहीं है। तो उन बालों को, औरत के हों या मर्द के दाढ़ी के बाल हों, इनका मसला ये है कि इन्हें किसी ऐसी जगह दफना दिया जाए, जैसे कब्रिस्तान हो गया या कोई और ऐसी जगह हो गई कि जहाँ जो है कोई आता जाता ना हो, यानी उनकी बेद भी ना हो। ऐसा ना हो कि आप बीच रास्ते में उनको दफना दें और थोड़े दिन के बाद वो निकल जाएं, फिर लोगों के पैरों में आ रहे हैं, लोग उनको जो है रौंदते हुए जा रहे हैं। तो किसी ऐसी जगह, कहीं खेत क्यार में किसी ऐसी जगह उनको दफन कर दें जहाँ से आना जाना ना हो। तो बालों को दफन कर देना चाहिए, उनको बेचना जायज़ नहीं है। बेच करके कोई दूसरी चीज़ ख़रीदना, कुछ वो करना, सामान बदलना बदलना, ये सब चीज़ें क्या है, नाजायज़ है। एक और पॉइंट की बात आपको बताता चलूँ कि बहुत सारी मरतबा ऐसा होता है, बहुत सी दफ़ा, कि औरत के बालों पर जादू कर दिया जाता है। वो जो औरतें कहती हैं ना, इसके आंख में कुछ आ रहा है जी, जादू कर दिया, ये कर दिया है, तो भाई या तो बालों के ऊपर जादू होता है, या तो कपड़ों के ऊपर जादू होता है, या तो कंघी के ऊपर जादू होता है, या कोई और हमारे इस्तेमाल की चीज़ होती है, इनके ऊपर जादू होता है। तो ये 3-4 तरह की चीज़ें ऐसी हैं कि जिन पर जादू करने वाले जादू करते हैं, जिनमें से औरत के बाल सबसे ज़्यादा आसान है उनको हासिल करना, क्योंकि औरतें ख्याल करती नहीं हैं, अपने बालों की कहीं भी फेंक देती हैं, तो उनको उठा करके उनके ऊपर जादू करना बड़ा आसान होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी जादू किया गया था, तो आपकी कंघी और आपके सर मुबारक के बाल थे, जिसके ऊपर लबीद बिन आसिम, जो भी उसका नाम था यहूदी का, उसने जादू किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक थे, बाल थे। तो औरतों के ऊपर भी यही होता है कि उनके बालों को हासिल करना भी आसान होता है, जादू करना भी आसान होता है। फिर रोती फिरती हैं जी, जादू कर दिया किसी ने, तो अल्लाह की बंदी, जादू नहीं होगा तो और क्या होगा। तो इसलिए बालों को संभाल करके रखें, नाकदरी ना करें, ऐसे ही कहीं भी फेंक देती हैं, पैरों में आते हैं, ये सब चीज़ें नहीं होना चाहिए। बल्कि बेहतर है, बाज़ उलमा यहाँ तक कहते हैं कि बालों के 2 टुकड़े करके तब उनको कहीं गड्ढे में डालना चाहिए या कहीं उनको फेंकना चाहिए, ताकि जब वो बाल 2 इसके हिस्से हो जाएंगे तो इसका दूसरा हिस्सा कौन सा है पता नहीं चलेगा, तो फिर जादू करना मुश्किल हो जाता है। तो अपने कपड़े हों, और ख़ासकर नापाकी के, बहुत सारी जगहों पे आज भी पैड्स इस्तेमाल नहीं करती औरतें, पीरियड में जो पैड आती है उसकी, तो वो पैड इस्तेमाल नहीं करती, कपड़े इस्तेमाल करती हैं, और वो नापाक कपड़े ऐसे ही फेंक दिए जाते हैं। याद रखिए, एक तो ये बेशर्मी वाली चीज़ है कि ऐसे कपड़े नापाकी के उनको कहीं भी फेंक दिया जाए, बेशर्मी बेहयाई वाली बात है। दूसरे जादू के लिए भी ये चीज़ होती है। तो इसलिए नापाकी के कपड़े हैं, अपने बाल हैं, दूसरे कपड़े हैं, नाखून हैं, ये चीज़ें ऐसी हैं कि इनको ना फेंकें और ना ही किसी को बेचें, बल्कि इनको 2 टुकड़े करके कहीं गड्ढे में दफन कर देना चाहिए। ठीक है,
तो इन बालों को बेचना, अदलना, बदलना, चीज़ें खरीदना सब क्या है, नाजायज़ है। ये इंसानी जिस्म का हिस्सा है और इंसानी जिस्म के किसी हिस्से को इस तरीके से बेचना या उससे नफ़ा उठाना जायज़ नहीं है। इसीलिए उलमा ने अपने ऑर्गन्स डोनेट करने को भी नाजायज़ कहा है। उसकी वजह यही है कि ये आँखें हैं, लीवर, किडनी, ये सब चीज़ें हैं, हार्ट है, सब चीज़ें, ये क्या इंसान का जिस्म का जुज़्व है। तो इससे नफ़ा उठाना, इसको क्या व्यापार बनाना, अल्लाह ने आपको फ्री में दिया है, आप इसका व्यापार बना रहे हो, बिजनेस बना रहे हो, तो इसकी इजाज़त नहीं दी है उलमा ने, तो ये जायज़ नहीं है। फयाज अहमद कह रहे हैं असर की नमाज के बाद कज़ा पढ़ सकते हैं क्या? जी हाँ, पढ़ी जा सकती है। ज़हर की हो, असर की, मगरिब, इशा, कोई भी नमाज हो तो असर की नमाज के बाद में फ़र्ज़ क़ज़ा नमाज पढ़ी जा सकती है। सिर्फ नवाफिल पढ़ना मना है, बाकी क़ज़ा नमाज पढ़ी जा सकती है। पापा पटेल, मस्जिद के बाहरी हिस्से में सरकार का दिया हुआ पैसे इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं? बेहतर है कि मस्जिद वगैरह में ये पैसे इस्तेमाल ना किए जाएं। हाँ, अगर गवर्नमेंट से वो बिल ही पास हुआ है या उसी मद में दिया गया है कि भाई ये सब मस्जिदों के लिए है, ठीक है, फुला जगह मस्जिद है, उसमें ज़रूरत है, तो गवर्नमेंट की तरफ से दिया ही इसलिए गया है। लेकिन यहाँ पर याद रखिए, उम्मन देखने में आया है कि गवर्नमेंट, सरकार जिन जगहों पे अपना पैसा इस्तेमाल करती है, आहिस्ता आहिस्ता खुद उनके ऊपर काबिज हो जाती है। पहले अपने बंदे भेजेगी, वहाँ अपनी तरफ से किसी को नौकर रखेगी, ड्यूटी पे रखेगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन चीज़ों के ऊपर कब्जा कर लेती है या तो उसके अंदर दखील हो जाती है कि फिर सरकार उसको अपनी मर्जी से चलाती है। तो इसलिए बेहतर है, इसीलिए हमारे काबिर ने आज तक मदारिस में गवर्नमेंट का पैसा कबूल नहीं किया। अभी दारुल के अंदर भी 1 करोड़ से ज़्यादा की इमदाद दी जा रही थी, मगर उन लोगों ने मना कर दिया, हमको नहीं चाहिए। क्यों? वजह क्या है कि आपने करोड़ दिया है तो कल को आप उसका हिसाब भी मांगोगे, फिर यहाँ अपने बंदे भी भेजोगे, कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, वो सारा आप ऑडिट रिपोर्ट मांगोगे। नतीजा ये होगा आहिस्ता आहिस्ता आप इसको अपने अंडर में ले लोगे। तो इसलिए उलमा ने आज तक ये एहतियात बरती है कि मस्जिद मदरसे में सरकार की रकम इस्तेमाल नहीं करते। मुसलमान जो अपनी तरफ से फी सबीलिल्लाह को चलाते हैं, उसी के भरोसे, उसी ट्रस्ट पर ये तमाम हमारी चीज़ें आज तक चलती आ रही हैं और चलती भी रहनी चाहिए, ताकि ना कल को कोई एहसान जतला सके, ना कोई सवाल कर सके और ना कोई इसके अंदर दखील हो सके और ना कोई कल को उसको बंद कर सके। ठीक है, ये बहुत अहम पॉइंट की बात है। अगर आपको ये समझ में आ गई तो ऐसा सवाल ही आपके सामने नहीं आएगा। जी, रेहाना खान कह रहे हैं हमारे यहाँ के इमाम साहब कहते हैं कि फ़र्ज़ नमाज में सजदा सहव नहीं करना चाहिए, सुन्नत और नफिल में ही करना चाहिए, फ़र्ज़ नमाज दोबारा पढ़नी होगी। ऐसा नहीं है भाई, उन इमाम साहब से मेरी बात करा दीजिएगा, अल्लाह जाने उन्होंने कहाँ से ऐसा मसला सीख लिया है। बहरहाल ऐसा मसला नहीं है, नमाज फ़र्ज़ हो, वाजिब हो, कोई भी नमाज हो, सजदा सहव वाली गलती हुई है तो सजदा सहव करना पड़ेगा। ठीक है, तो इमाम साहब से मेरी बात ज़रूर करा दीजिएगा। ठीक है, मैं भी तो पूछूँ कि आखिर उन्होंने ऐसा मसला कहाँ से पढ़ा। अली अकबर कह रहे हैं मुफ्ती साहब ये दुआ मांगना कैसा है कि या अल्लाह मेरे ईमान की हिफाजत करना। जी सही है, या अल्लाह मेरे ईमान की हिफाजत करना, या अल्लाह मुझे इतनी ताकत दे कि मैं अपने ईमान की हिफाजत कर सकूँ। दोनों तरीके से आप दुआ मांग सकते हैं। या अल्लाह ईमान पर मेरा खात्मा फरमा, यूँ भी दुआ मांग सकते हैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांगा करते थे। सैफ़ी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मशहूर अहमद बदर कह रहे हैं मुफ्ती साहब हमारे गाँव में औरत बाल 2000 रुपये किलो से बिक रहे हैं। अरे बाप रे, इतने महंगे बाल बिक रहे हैं। शायद आपको सुनकर के यकीन ना आए, ये हिंदू लोग जो है, ये हिंदू लोग जो तीर्थ यात्रा पे जाते हैं, गंगा नहाने जाते हैं ना, उधर कहीं उत्तराखंड में कहीं जाते हैं गंगा स्नान करने, पवित्र होने जो जाते हैं, तो ये उसके बाद में मुंडन करते हैं अपना, यानी सर के पूरे बाल मुंडा लेते हैं। आपको यकीन नहीं आएगा, तहकीकी बात मुझे लोगों ने बताई है कि जी वहाँ जो बाल उतरते हैं ना, वो बाल करोड़ों रुपए में यूरोप वालों को बेचे जाते हैं। वो बाल, उन बालों को इकट्ठा किया जाता है और इकट्ठा करके उन बालों को करोड़ों रुपए में यूरोप वालों को बेचे जाते हैं। और उनकी क्या बनाई जाती है? विग बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है? विग उनकी बनाई जाती है। क्यों? वजह उसकी यह है कि हम हिंदुस्तानियों का खाना पीना मजबूत होता है, यहाँ की जो आबो हवा है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, ताकतवर है, तो हमारे अंदर कैल्शियम की, विटामिन वगैरह की बहुत ज़्यादती होती है, तो हमारे बाल बहुत मजबूत और बहुत पावरफुल होते हैं और एकदम ब्लैक होते हैं, काले होते हैं, ताकतवर होते हैं। तो इनकी जो विग बनती है वो बहुत मजबूत बनती है। तो वहाँ के पंडित लोग जो, मतलब जो वहाँ की एक संस्था है, जो वहाँ की एक कमेटी है, तो उसके ताल्लुक से वो बता रहे थे कि बाकायदा उनके व्यापार है, बिजनेस है, सिर्फ करोड़ों रुपए साल के, सिर्फ उनकी इनकम ये है कि जो लोग मुंडन करवाते हैं, अपने बाल उतरवाते हैं,
उन बालों की बाकायदा तिजारत होती है, उनका बिजनेस होता है और यूरोप में बेचे जाते हैं, भेजे जाते हैं, जहां उन बालों की विग बनाई जाती है और लोग उस विग को इस्तेमाल करते हैं। या दूसरी जगहों पर जहां जहां बालों का इस्तेमाल होता है तो वो हिंदुस्तानियों के बाल वहाँ इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि खासकर अगर आप अमेरिका में जाएंगे वहाँ आपको सर में तेल यूज़ करने के लिए नहीं मिलेगा, बल्कि जेल आता है, जेल, वो जेल सर पे लगाते हैं। हमारे एक जानने वाले बता रहे थे कि अगर आप अमेरिका में जाके यूँ कहते हैं ना कि भाई मैं सर में तेल इस्तेमाल करता हूँ, तो वह हैरान हो जाएंगे, उनको लगेगा आपसे बड़ा मालदार आदमी कोई नहीं है। तो वहाँ तेल वगैरह इस्तेमाल नहीं होता है, चूँकि ठंडी का इलाका है, तो वो लोग तेल वगैरह इस्तेमाल नहीं करते, जेल इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उनके बालों में जान नहीं है। उमूमन उनके बाल सफ़ेद होते हैं, ब्लैक कलर के बाल बहुत कम लोगों के होते हैं। तो हमारे यहाँ के बाल ब्लैक कलर के होते हैं, मजबूत होते हैं, तो इसकी विग वगैरह या और दूसरी चीज़ों में वहाँ वो इस्तेमाल होते हैं और करोड़ों रुपए का उस मौके पर इनका बिजनेस होता है। तो हो सकता है कि भाई इतने महंगे बिक रहे हों, और वो जो लेने वाले होते हैं ना बाल वाले, वो भी यही करते हैं कि इनकी विग बनती है, दूसरी चीज़ें बनती हैं जो बालों के इस्तेमाल में आती हैं, तो इसी का एक कारोबार बिजनेस होता है। बहरहाल इंसानी जिस्म का हिस्सा है, मसला मैंने बता दिया कि बेचना जायज़ नहीं है, ठीक है। उमामा जमाल अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, एमडी सदाकत मुफ्ती साहब, मस्तूरात के लिए किन किन आज़ा पर मेहंदी लगाना जायज़ है? जी, जो आज़ा पर ज़ीनत शुमार होता है, जिन आज़ा पर मेहंदी लगाना ज़ीनत शुमार होता है, उन्हीं पे, जैसे हाथ हैं, हाथ को कोई औरत दूसरी औरत दिख भी सकती है, गैर महरम के लिए तो जायज़ नहीं है देखना, लेकिन एक औरत दूसरी औरत को अपने हाथ दिखा सकती है, तो हाथों पर लगाए जा सकते हैं। बेहतर तो यहाँ तक है, अगर आप यहाँ तक भी लगाना चाहें औरतें तो यहाँ तक भी लगाई जा सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ तक के भी हाथों पर मेहंदी लगाई जा सकती है। तो हाथ हैं, और दूसरी चीज़ है पैरों पर लगाए जाते जो है लगा सकते हैं। इसके अलावा बाज़ औरतों के सुनने से, मतलब बाज़ औरतों के ताल्लुक़ से सुनने में आया है कि वो यहाँ कमर पे लगाती हैं, स्टाइल के लिए कमर पे लगाती हैं, पीछे यहाँ गर्दन पे अपना मेहंदी से नाम लिखवाती हैं, टैटू बनवाती हैं, वो करवाती हैं, ठीक है। ऐसे ही रानों पे मैंने सुना है, रानों पे, पेट पे, कमर पे, पता नहीं कहाँ कहाँ अल्लाह जाने लगवाती हैं। याद रखिए कि जीनत के हिस्से सिर्फ दो चीज़ें हैं, एक हाथ, दूसरे पैर, तो सिर्फ इन्हीं पे लगानी चाहिए। इसके अलावा दूसरे लोगों की देखा देखी फैशन की दुनिया में नहीं जाना चाहिए, उसके बहुत बड़े नुकसान हैं। तो ये दो जगह हैं औरतों के लिए, ठीक है। हाँ, या फिर बालों में लगाना है किसी को तो बालों में लगा लीजिए, ठीक है। अच्छा, फयाज अहमद कह रहे हैं आपके वालिद साहब कब आएंगे लाइव में? देखिए, अब तो जब वो कभी मुंबई आएंगे इंशाल्लाह तभी उनसे तो मुलाकात हो पाएगी। अभी तो वो आए थे हमसे मुलाकात के लिए, 2 हफ्ते रहे हमारे पास में, दोनों हफ्ते में इंशाल्लाह जो है माशाल्लाह आपके साथ में थे वो, आपने उनकी क्लास सुनी और मुस्तफ़ीद हुए। अब देखो कब अल्लाह उनको लेके आता है, 2 महीने में, 3 महीने में, जब भी आएंगे इंशाल्लाह और हमारा लाइव प्रोग्राम होगा तो मैं ज़रूर आपको उनकी क़िराअत और इंशाल्लाह उनकी नज़म या नात सुनवाऊँगा ज़रूर, ठीक है। बाकी उनके हक़ में दुआ करते रहें, अल्लाह उनको अच्छी सेहत दे, हयात दे लंबी, ताकि हम भी उनसे मुस्तफ़ीद होते रहें, आप लोग भी उनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। अली अकबर कह रहे हैं मुफ्ती साहब, कुफ्रिया वसवसे ईमान की वजह से आते हैं या बार बार गुनाह करने से आते हैं? जी, दोनों ही बातें हैं। नंबर 1 तो ये है कि आदमी जैसे जैसे गुनाह के अंदर मुब्तला होता जाता है उसका ईमान कमज़ोर होता जाता है, चूँकि हदीस में फरमाया गया जब बंदा एक गुनाह करता है तो दिल पर एक काला नुक्ता लग जाता है, सियाह नुक्ता। अगर वो तौबा कर लेता है तो धुल जाता है, और अगर तौबा नहीं करता फिर गुनाह करता है तो दिल पे डॉट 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 इतने लगते जाते हैं कि आखिर में दिल बिल्कुल सियाह हो जाता है, फिर खैर की बात उस दिल में नहीं घुसती और खैर की इसको तौफीक नहीं होती। तो जब बंदा गुनाहों के अंदर मुलविस होता जाएगा और तौबा नहीं करेगा तो नतीजा ये होता है ईमान कमज़ोर होता है। जब ईमान कमज़ोर होता है तो बुरे ख्यालात आना लाजमी बात है। दूसरी चीज़ है, ईमान है आदमी के अंदर फिर भी ख्यालात आ रहे हैं तो ये शैतान के बहकावे की तरफ से है या तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। अब ऐसे में अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहे और अपने ईमान की अल्लाह से सलामती और आफ़ियत चाहता रहे और नेक अमाल में ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को मशगूल रखे। इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा कि ये वसवसे खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे। इमरान शेख कह रहे हैं, अम्मी को ताज्जुब हो रहा है, औरतें बाल बेचते हैं। जी जी कुछ इलाकों में है अभी भी ये, चूँकि वो गांव देहात में लोग आते हैं ख़रीदने और उसके पीछे पर्पज़ यही है जो मैंने आपको बताया ना कि यूरोप वगैरह में बेचे जाते हैं, विग बनाई जाती है, बहुत सारे इस्तेमाल हैं इनके। और ऐसे क्या कहते हैं, नकली बाल भी आते हैं, नकली चोटियाँ जो आती हैं औरतों के बनाने की, तो नकली चोटियाँ भी आती है जो हिंदुस्तान और दूसरे ममालिक में बनाई जाती हैं। तो ये सारे बाल उसी में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनकी खरीदो फरोख्त तो होती है, क्योंकि बालों का बनाना उसके अंदर वो मज़ा नहीं है। नकली जो बाल आते हैं उनके अंदर वो मज़ा नहीं है जो असली बालों से विग बनाने में या चोटी बनाने में है, वो फीलिंग आती ही नहीं है। तो इसलिए इनका कारोबार होता है।
عبید بیگ کہہ رہے ہیں حیض کی حالت میں بیوی کے پستان منہ میں لے سکتے ہیں؟ یعنی جی ہاں لی جا سکتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف خاص مخصوص عضو کو چھوڑ کر کے بیوی کے بقیہ کسی بھی جسم سے استمتاع جائز ہے، ٹھیک ہے، جس میں بوس و کنار بھی ہو گیا، آپ نے بولا سینے کا حصہ بھی ہو گیا، رانوں کا حصہ بھی ہو گیا، اگرچہ بہتر نہیں ہے کیونکہ مبادہ ایسا نہ ہو کہ شیطان وہاں تک پہنچا دے غلط کاری تک، اسی لیے باقی جسم کے کسی بھی حصے سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، تو آپ کی مرضی ہے، بس یہ ہے کہ اپنے اوپر قابو رکھیں، اپنے اوپر کیا رکھیں؟ قابو رکھیں۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے ایک حدیث میں ایسا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بوڑھے شخص آئے تو انہوں نے اجازت چاہی کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں کہ میں اس حالت میں حیض کی حالت میں بیوی سے کیا کروں؟ بوس و کنار کروں، کھیلوں اس سے۔ آپ نے اجازت مرحمت فرما دی۔ اسی وقت میں ایک نوجوان آیا، اس نے بھی اجازت چاہی، حضور نے ان کو منع فرما دیا، حضور نے ان کو منع فرما دیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کی وجہ یہی تھی کہ نوجوان اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پائے گا، قابو نہیں کر پائے گا، بوڑھا آدمی ہے، زیادہ سے زیادہ کیا کرے گا، اس کی تو زندگی ہی گزر گئی ہے، تو وہ تو زندگی کے مزے اور لطف لے چکا ہے، تو اس لیے آپ نے ان کو اجازت مرحمت فرما دیا کہ پتہ ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ کچھ نہیں کر پائے گا، نوجوان ہے، ابلتا خون ہے، کنٹرول نہیں کر پائے گا، اس لیے آپ نے ان کو منع فرما دیا۔ تو یہ مسئلہ ہے، تو اپنے اوپر کنٹرول رکھتے ہوئے آپ پھر مرضی ہے اس حصے کو چھوڑ کر کے، ٹھیک ہے۔ امانت ٹرسٹ کہہ رہے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب، کیا علماء کرام کی ویڈیو فیس بک انسٹاگرام سوشل میڈیا پر ڈالنے سے گناہ ملے گا؟ دیکھیے جن ویڈیو کا بنانا جائز ہے، اب جیسے یہ میرا لائیو سوال جواب پروگرام ہے تو ظاہر ہے آپ کے فائدے کے لیے، میرے نفع کے لیے، جو لوگ بعد میں سنیں گے ان کے نفع کے لیے، تو امت کے نفع کے لیے ہے، تو جب یہ پروگرام میرے لیے بنانا جائز ہے ضرورت کی وجہ سے، تو آپ کا اس کو دوسرے سوشل پلیٹ فارم پہ شیئر کرنا اور اپلوڈ کرنا بھی جائز ہے، ٹھیک ہے۔ جس کا بنانا میرے لیے جائز ہے یا علماء کے لیے جائز ہے تو اس کا دوسری جگہوں پر پھیلانا بھی جائز ہے، بلکہ اچھی بات کو پھیلانا تو کیا ہے اور صدقہ ہے۔ اگر آپ اچھی بات بجائے اس کے کہ بھئی یہاں 10 لوگوں نے سنی، آپ اس کو پھیلاتے ہیں، 200 لوگ سنتے ہیں، تو آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ تو جو ویڈیو جواز کے دائرے میں آتی ہے، ٹھیک ہے، علماء کی وہ ویڈیو جو اصلاحی ہے، جس سے دوسرے کا فائدہ وابستہ ہے، کوئی دینی مسئلہ بتایا گیا ہے، کوئی اصلاحی بات کہی گئی ہے، تو جو ایسی ویڈیو ہے کہ جس سے لوگوں کا فائدہ وابستہ ہے، جو جواز کی کیٹیگری میں آتی ہے، تو اس کا بنانا بھی جائز ہے، اس کو دوسرے سوشل پلیٹ فارم کے اوپر اپلوڈ کرنا بھی جائز ہے، اس کو شیئر کرنا بھی جائز ہے۔ ہاں وہ ویڈیو کی جو جواز کی کیٹیگری میں نہیں آتی، جیسے گانے ہیں، کامیڈی ہے، پرینکس ہیں، دوسری اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز ہیں کہ جن کا بنانا ہی جائز نہیں ہے، علماء نے اجازت ہی نہیں دی ہے چونکہ ان کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ پھر ان کو اپلوڈ کرنا، سب کچھ کرنا سب ناجائز کہلائے گا، پھر آپ غلطی میں ان کا ساتھ دینے والے کہے جائیں گے۔ قرآن کریم میں ہے تعاونوا علی البر والتقوی کہ نیکی کے کام پر ایک دوسرے کی معاونت کرو، مدد کرو، ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان گناہ کے کاموں پر مدد نہیں کرنی ہے، تو یہاں اچھی بات دوسروں تک پھیلا رہے ہیں، آپ پہنچا رہے ہیں تو یہ نیکی پر مدد کرنا ہے، اور آپ غلط ویڈیو پھیلا رہے ہیں تو یہ برائی پر مدد کرنا ہے، تو اس لیے اچھی جو علماء کی ویڈیو ہیں، اصلاحی مسائل والی جو ویڈیو ہیں، تو ان کو اپلوڈ کیا جا سکتا ہے، دوسری جگہوں تک پھیلایا جا سکتا ہے، اب وہ چاہے انسٹاگرام ہو، فیس بک ہو، ٹویٹر ہو، کوئی بھی پلیٹ فارم ہو۔ امامہ جمال کہہ رہے ہیں صابر صاحب کی درگاہ پہ منت کا کھانا تقسیم کرنا کیسا ہے؟ منت کا کھانا، بھئی اگر آپ نے کوئی منت مانی تھی کہ بھئی میں غریبوں کو کھانا کھلاؤں گا تو اپنے علاقے میں کھلا دیں۔ صابر صاحب کی درگاہ پہ تو وہ لوگ بیٹھے ہیں جو کروڑوں روپے کے مالک ہیں، لکھ پتی لوگ ہیں جو وہاں بھیک مانگنے بیٹھے ہیں، جو غریب بن کے بیٹھے ہیں وہ لکھ پتی آدمی ہیں، چونکہ 2 سال ہو گئے، 2 سال تو میں کم کہہ رہا ہوں، 5 10 سال ہو گئے ان لوگوں کو وہاں بیٹھے ہوئے بھیک مانگتے ہوئے، تو وہ اتنے مالدار ہو گئے ہیں کہ اگر آپ ان کا بینک یا وہ جو ہے چیک کرنے جاؤ نا ان کے پاس کتنا پیسہ، آپ حیران نہیں جاؤ گے، تو وہ مانگنے والے دراصل آپ سے بھی زیادہ مالدار لوگ بیٹھے ہیں، تو وہ صحیح معنوں میں مستحق نہیں ہیں۔ آپ اپنے علاقے میں، محلے پڑوس میں دیکھیں کہ صحیح معنوں میں مستحق کون ہے، اس کو کھانا کھلائیے اگر آپ نے کوئی منت مانی تھی تو، ٹھیک ہے، تو کھانا ایسے لوگوں کو پہنچائے کہ جو صحیح معنوں میں مستحق ہیں، ایسے لوگوں کے پاس نہیں کہ آپ نے ان کو دیا بعد میں جا کے وہ پھینک دیتے ہیں۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو ہم نے دیکھا ہے کہ آپ ان کو کھانا پانی دو تو وہ کیا کرتے ہیں؟ پھینک دیتے ہیں۔ بہت سارے تو کھل کر کے بولتے ہیں کہ جی ہمیں پیسہ چاہیے، ہمیں کھانا پانی نہیں چاہیے، کھانا پانی تو ہم خود لے لیں گے، ہم کو پیسہ پانی چاہیے۔ اگر کھانا، ہم نے دیکھا ہے رمضان میں اپنے ایسے جو علاقوں میں کہ 4 جگہ سے ان کو کھانا مل جاتا ہے، کھاتے ایک ہے بقیہ 3 پھینک دیتے ہیں وہ، تو ایسے لوگوں کو نہیں دینا ہے جہاں رزق کی بے قدری ہو یا جن کو ضرورت نہیں ہے، جو صحیح معنی میں مستحق ہے ایسے لوگوں کو آپ کھلائیں۔ صابر صاحب کی درگاہ پہ کھلانا ضروری نہیں ہے، وہ کوئی قبولیت کی علامت نہیں ہے کہ بھئی وہاں کھلائیں گے تو قبول ہوگا، کہیں اور کھلائیں گے تو قبول نہیں ہوگا، تو قبولیت کی وہ علامت نہیں ہے۔ قبولیت تو یہ ہے کہ آپ نے سچے دل سے بنایا ہو اور کھلانا چاہ رہے ہوں اور صحیح مستحق تک پہنچایا ہو، تو وہ آپ کا کھلانا بھی قبول ہے، کھانے والے کا بھی کھانا قبول ہے، ٹھیک ہے، تو یہ مسئلہ ہے۔
فیاض احمد کہہ رہے ہیں مزار پر جانا کیسا ہے مفتی صاحب؟ جی دیکھیے، اگر آپ غلط نیت سے مزار پر جا رہے ہیں تو غلط ہے، ٹھیک ہے۔ پہلی بات ہے کہ لفظ جو مزار ہے یہ اسلامی لفظ ہی نہیں ہے، مزار جو ہے یہ اسلامی لفظ ہی نہیں ہے۔ حدیث میں تو کہا گیا زویر القبور، قبروں کی زیارت کرو۔ ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں، کیا لکھا ہے آپ نے، مزار، ہاں۔ تو مزار کسے کہتے ہیں؟ کسی اللہ والے کی قبر کو پکا بنا دیا گیا، ٹھیک ہے، اسے ایسا ڈیکوریٹ کر دیا گیا ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے ایک عجیب سی اس کی شکل پیدا ہو گئی ہے۔ ابھی آپ خواجہ اجمیری کے وہ دیکھ لیں، میں ایک جگہ مجھے ایک فریم خریدنا تھا، اپنے گھر میں ہم نے لگایا، تو ایک فریم مجھے خریدنا تھا ماشاء اللہ کا کچھ ایسا، آپ یقین مانے میں نے دسیوں فریم دیکھے لیکن کوئی بھی فریم ایسا نہیں تھا جس میں مکہ مدینے کے ساتھ میں خواجہ اجمیری کا جو ہے وہ نہ لگا ہوا ہو، یعنی ان کے جو مزار کا جو فوٹو ہے نا گنبد کا، دسیوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جس میں وہ نہ ہو۔ میں اس کو بولا یار اس کو لگانے کی کیا ضرورت تھی، بندہ خدا، میں نہیں مانتا اس چیز کو۔ بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارکہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے بیت اللہ، ان کے ساتھ میں یار تم کن کو شامل کر رہے ہو، کن کے مزار کو شامل کر رہے ہو؟ حالانکہ وہ مزار بنانا ہی جائز نہیں تھا، وہ مزار بنانا ہی درست نہیں تھا، اب تم ان کو ساتھ میں تیسرا مطلب تم تیسری چیز جو ہے اس کے ساتھ میں شامل کر رہے ہو۔ تو اگر اس سے ہٹ کر کے صرف کوئی مکہ مدینے والا کوئی تمہارے پاس اگر ہے فریم تو بتاؤ، لیکن اس کے پاس ایسا کوئی فریم ہی نہیں تھا، ساروں میں اس نے جو گھسایا ہوا تھا، صابر کلیری کا بھی، سوری اپنا خواجہ اجمیری کا، سب کے ساتھ میں گھسایا ہوا تھا۔ تو عجیب تعجب کی بات ہے۔ تو ایسے ایسے مظاہر بنا دیے گئے، ان پہ ویڈیو بنتی ہیں، قوالیاں بنتی ہیں، اور اسے ایک برکت کا سمبل بنا لیا گیا۔ بہت سارے لوگ گھروں میں دیکھا ہے مکہ مدینے کا نہیں ہے فریم، خواجہ اجمیری کا جو وہ ہے درگاہ کا وہاں کا، وہ اس نے بنایا ہوا ہے برکت کے لیے۔ بتائیے تو اس میں برکت تھوڑا ہی ہے یار، تم نے فریم اپنے گھر میں لگایا ہوا ہے کسی کے مزار کا، تو مزار میں تھوڑا ہی برکت ہے، برکت اس میں نہیں ہے، برکت تو اللہ کی طرف سے اترتی ہے۔ تو بہرحال مزار کا جو لفظ میں کہہ رہا ہوں تو یہ شریعت میں مزار کا لفظ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حدیث میں منع فرمایا وضاحت کے ساتھ میں، آپ نے فرمایا کہ دیکھو میری قبر کو پختہ پکا نہیں بنانا، یہودیوں کی طرح سجدہ گاہ نہیں بنا لینا، کہ جیسے ان لوگوں نے اپنے انبیاء کے قبروں کو سجدہ کرنے کی چیز بنا لیا تھا، تو ایسے ہی تم بھی سجدہ کرنے کی چیز نہیں بنا لینا۔ اور یہ جب ہی ہوتا ہے جب قبر کو پکا بنا لیا جائے، مزار کی شکل دے دی جائے، جیسے خواجہ اجمیری کا ہے، صابر کلیری کا ہے، اور کیا کہتے ہیں غوث اعظم جو ہے ان کا وہاں عراق وغیرہ میں ہے ان کا، ٹھیک ہے، غوث پاک کا۔ تو یہ اتنے بڑے بڑے ان کے مزار بنا لیے گئے ہیں، اب لوگوں کی اس سے عقیدت جڑ گئی ہے، عقیدت جڑ گئی ہے، تو اب وہاں جا کر کے سجدے بھی ہوتے ہیں، وہاں جا کے منتیں بھی مانی جاتی ہیں، وہاں جا کے اولادیں بھی مانگی جاتی ہیں، دنیا بھر کے شرکیہ کام وہاں ہوتے ہیں۔ تو جو مزار والا جو لفظ ہے نا، یہ شریعت میں ہے ہی نہیں، صرف قبر۔ قبر کا مطلب کیا ہے؟ نارمل قبر۔ ہمارے استاذ محترم مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری نور اللہ مرقدہ، ان کا انتقال ہوا تھا لاک ڈاؤن میں۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ جنازے میں شریک نہیں ہو سکے، چونکہ اس وقت صرف 20 لوگوں کو جنازے میں جانے کی اجازت تھی۔ تو بہرحال نہیں، ہمارے قریب میں اوشیورہ قبرستان میں دفن ہیں، تو انہوں نے وصیت کی تھی کہ میرا جہاں انتقال ہو مجھے وہیں دفن کیا جائے، میری لاش کی بے حرمتی نہ کی جائے کہ یہاں سے دیوبند لے کے جا رہے، کہیں اور لے کے جایا جائے، میرا جہاں انتقال ہو جائے بس مجھے وہیں دفناتے جائے۔ حالانکہ رہتے تھے وہ کہاں؟ دیوبند میں، ان کے بیوی بچے سب اولاد ان کی کہاں ہیں؟ دیوبند میں ہیں۔ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، بندہ مرا پاکستان میں، بندہ مرا جو ہے کیا کہتے ہیں سعودی میں، افریقہ میں، اس کی لاش کو یہاں لایا جاتا ہے کہ بھئی یہاں کا رہنے والا تھا، یہاں دفن کریں گے۔ حضرت نے وصیت فرمائی تھی کہ لاش کی بے حرمتی ہے، جہاں انتقال ہو جائے وہیں دفن کر دیا جائے۔ تو حضرت کو یہیں انتقال ہوا تھا، یہیں ان کو دفن کر دیا گیا۔ دوسری وصیت حضرت نے یہ کی تھی کہ میری قبر پہ کتبہ نہ لگایا جائے، میری قبر کو بے نام و نشان رکھا جائے، کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ ان کی قبر کون سی ہے۔ تو بعض لوگوں نے قبر پہ کتبہ لگایا تھا، 2 دن لگا رہا، وہ تیسرے دن اس کو ہٹا لیا گیا۔ جب معلوم پڑا کہ حضرت نے منع کیا تھا، تو آپ یقین مانیں میں یہاں رہتا ہوں، مہینے میں 10 مرتبہ میرا اوشیورہ قبرستان میں جانا ہوتا ہے، لیکن اب تک میرے کو پتہ نہیں ہے کہ حضرت کی قبر کون سی ہے۔ اب ایک جاننے والے ہیں، ابھی کل بھی بات چیت ہو رہی تھی، ایک جنازے میں تھا کہ بھئی ان کو لے کے آؤں گا، ان سے پوچھوں گا کہ بھئی آپ جنازے میں شریک تھے، حضرت کی قبر کون سی ہے، تاکہ وہاں جا کے کم از کم ایصال ثواب کر سکوں میں۔ تو انہوں نے کہا تھا میری قبر بے نام و نشان رکھی جائے۔ اتنا بڑا وقت کا شیخ الحدیث محدث عصر دارالعلوم دیوبند، ٹھیک ہے، ایشیا کے عظیم الشان درسگاہ، ٹھیک ہے، 20 سال اس کا شیخ الحدیث رہنے والی شخصیت، آج بے نام و نشان اس کی قبر ہے، ٹھیک ہے، جن کے لاکھوں شاگرد ہیں دنیا بھر میں، شاید دنیا کوئی کون ایسا ہو کہ جہاں ان کا شاگرد نہ ہو، لاکھوں ان کے شاگرد ہیں اور پوری دنیا میں ان کا فیض پہنچا ہے، مگر اس شخصیت کا یہ پتہ نہیں ہے کہ ان کی قبر کون سی ہے۔ تو ایسے قبروں کو بے نام و نشان رہنا چاہیے۔ اب یہی اگر عقیدت محبت میں بڑھیں گے، کتبہ لگے گا، کتبے کے بعد میں باؤنڈری ہوگی، باؤنڈری کے بعد میں گنبد بنے گا، نتیجہ یہ ہوگا کل کو وہ مزار کی شکل اختیار کر لے گا۔
جب کل کو مزار کی شکل اختیار کر لے گا تو پھر ڈھونگی بابا بھی وہاں آ جائیں گے، اور جو کیا کہتے ہیں بھیک مانگنے والے ہیں تو وہ لوگ بھی وہاں کے بیٹھ جائیں گے۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ کل کو اس کی بھی وہی حالت ہو جائے گی جو صابر کلیری کی درگاہ کی ہے، جو خواجہ اجمیری کی اس کی جو ہے درگاہ کی ہے، اور جو غوث پاک کے درگاہ کی ہے۔ جو حالت ان کی ہو گئی ہے ان کی بھی وہی ہو جائے گی۔ تو مزار والا جو یہ لفظ ہے یہ شریعت میں ہے ہی نہیں، اور یہ اسی لیے نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے اتنی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اب رہ جاتا ہے آپ کا مسئلہ جو آپ نے پوچھا ہے کہ مزار پر جانا کیسا ہے۔ تو اگر غلط نیت سے آدمی جا رہا ہے، غلط نیت سے مراد یہ ہے منت مانگنے جا رہا ہے، اولاد مانگنے جا رہا ہے، کاروبار بزنس مانگنے جا رہا ہے، شفا یابی مانگنے جا رہا ہے، یہ سارے غلط نیتیں ہیں تو یہ شرک ہے، نہیں جانا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ شفا دینے والی، اولاد دینے والی، نوکری دینے والی، تمام مسئلوں کو حل کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے۔ تو اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور سے مانگنا یا عقیدہ رکھنا یہ شرک ہے، تو یہ غلط نیت ہے، اس نیت سے نہیں جانا چاہیے۔ ہاں کسی کا عقیدہ یہ ہے کہ بھئی ان کی زیارت کے لیے جاؤں، کچھ پڑھ کر کے ایصال ثواب کر دوں جو ان کے لیے رفع درجات کا سبب ہو، تو اگر کوئی اس جائز نیت سے جا رہا ہے تو جا سکتا ہے، تو جا سکتا ہے۔ یہ مسئلے کا مختصر سا جواب ہے، امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ہاں آگے چلیے، کیا کہنا ہے، مزار پر ہو گیا یہ تو۔ کیا فاتحہ پڑھ سکتے ہیں؟ فاتحہ پڑھنے سے کس نے منع کیا آپ کو؟ نماز میں پڑھتے ہیں آپ، فاتحہ پڑھنے سے مراد کیا ہے؟ بھائی تھوڑا سوال کو واضح کیجئے، آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ نے کہا فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، بھائی پڑھ سکتے ہیں، آپ دن بھر پڑھتے رہیے، کس نے منع کیا؟ رات میں پڑھتے رہیے، کس نے منع کیا؟ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ فاتحہ پڑھیے، آپ کو کس نے منع کیا؟ فاتحہ کب، کیسے، کس موقع پہ، کیوں، پوری وضاحت کیجیے تاکہ مسئلہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ علی اکبر کہہ رہے ہیں مفتی صاحب کیا ہر برا خیال شیطان کی طرف سے آتے ہیں اور ہر اچھے خیال فرشتوں کی طرف سے آتے ہیں؟ جی غالباً اس طرح کی بات احادیث میں کہی گئی ہے، تو یہ صحیح ہے کہ اچھے خیالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں، برے خیالات شیطان کی طرف سے آتے ہیں۔ تو جب برے خیالات آئیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، ٹھیک ہے، وضو کرے اور نیک عمل کے اندر لگ جائے، اللہ سے توبہ استغفار کرے۔ عمران شیخ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب گھر میں رحمت کے فرشتے کیسے آئیں گے، یا اللہ کیسے مانگے کہ اللہ ان کی رحمت فرشتے گھر بھیج دیں، ترتیب ٹھیک ہے میں سمجھ گیا ہوں آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں۔ نمبر ایک تو یہ ہے کہ گھر میں قرآن کریم کی تلاوت کا معمول بنا لیجیے، ٹھیک ہے، روزانہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں، ٹھیک ہے، سب اہتمام کیجیے اس چیز کا کہ گھر میں خاص کر کے صبح کے وقت میں فجر کی نماز پڑھنے کے بعد، ایسا نہیں کہ فجر میں ہی پڑھے سو رہے ہیں، فجر کے ٹھکانے نہیں ہیں ہمارے، فجر کے ٹھکانے نہیں ہے، فجر قضا ہو رہی ہے، جو روزی بٹنے کا ٹائم ہے اس وقت اگر بندہ سو رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ رحمت کے فرشتے کہاں سے آئیں گے؟ فرشتے چھوڑیے، روزی ہی نہیں آئے گی کہ بھائی روزی بٹنے کا جو وقت ہے اس وقت تو آپ پڑھے سو رہے ہیں۔ تو فجر کی نماز پڑھنے کا معمول بنائیے، فجر کی نماز کے بعد میں قرآن کریم کی تلاوت کا کم از کم سورہ یاسین کی تلاوت کا معمول بنائیے، انشاءاللہ اسے رحمت کے فرشتے گھر کے اندر آئیں گے۔ ایسے ہی جو حدیث میں منع کیا گیا بھائی کتا نہ ہو، شوقیہ پال رکھا ہو، گھر میں تصویریں نہ ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں نکال دیجیے، چونکہ حدیث میں کہا گیا جس گھر میں کتا ہو یا تصویریں ہوں تو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں گھر میں سے لڑائیاں جھگڑے ختم کر دیجیے بالکل، جس گھر میں لڑائیاں جھگڑے ہوں تو ظاہر سی بات ہے وہاں فرشتوں کا کیا کام؟ جو پہلے سے گھر جہنم بنا ہوا ہے تو جہنم میں تھوڑا ہی فرشتے آئیں گے رحمت کے، وہاں تو عذاب کے فرشتے آئیں گے، تو گھر کو جنت کا نمونہ بنائیے تو انشاءاللہ وہاں رحمت کے فرشتے آئیں گے۔ اپنے نیک اعمال میں اضافہ کیجیے، انشاءاللہ رحمت کے فرشتے آئیں گے۔ اپنے گھر کو ایک مثال بنائیے جہاں سے دوسرے لوگوں کے مسئلے حل ہوتے ہوں، خیر خواہی جہاں سے پھیلتی ہو، تو اپنے گھر کو ایسا بنائیے انشاءاللہ پھر وہاں اللہ کی رحمت بھی آئے گی اور رحمت کے فرشتے بھی آئیں گے۔ فیاض احمد کہتے ہیں حضرت جی کو جنت عطا فرما۔ اچھا مفتی سید احمد صاحب پران پوری کو آمین ثم آمین۔ امامہ جمال کہہ رہے ہیں اگر جسم یا کپڑوں پر خون کا داغ ملے تو کیا یہ کسی جادو یا بری چیز کی علامت ہے؟ اگر ایسا کچھ ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ بھائی ضروری نہیں ہے کہ اگر خون ملا ہے تو وہ جادو کی علامت ہو سکتا ہے آپ کے جسم میں سے کہیں کوئی ڈراپ نکل گیا ہو، آپ کو پتہ بھی نہ چلا ہو سکتا ہے اوپر سے کوئی مچھر، چینٹی، کوئی اور جانور ایسا گزرا ہو کہ اس سے وہ خون کا دھبا مل گیا ہو، ٹھیک ہے، تو بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، کسی بھی چیز کا ہو سکتا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ وہ جو ہے خون ہی مطلب وہ جادو کا ہی ہو۔ ہاں اگر بار بار آپ کو مل رہا ہے یا ایسی جگہ مل رہا ہے کہ جہاں خون نہیں ہونا چاہیے تھا، وہاں نہیں ملنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے، یا بار بار آپ کو مل رہا ہے یا خلاف عادت کچھ اور اس طرح کی چیزیں آپ کے گھر میں ہو رہی ہیں، تو پھر کہا جا سکتا ہے کہ بھئی شاید کوئی برے اثرات یا گھر پہ وہ چیزیں کرنے کے چکر میں ہے۔ تو پھر اس کے لیے یہ ہے کہ آپ آیت الکرسی گھر میں سوتے ہوئے پڑھا کریں، اپنے گھر میں سورہ یاسین پڑھنے کا معمول بنا لیں، سورہ بقرہ پوری کی پوری روزانہ تلاوت کا معمول بنا لیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھنے کا معمول بنا لیں انشاءاللہ۔ تو یہ چیزیں آپ کرتے رہیے اور خاص کر کے پاکی کا خیال رکھیے۔ اکثر لوگوں کو دیکھنے میں آیا ہے کہ
जादू का असर ज़्यादा उन्हीं पर होता है, वो चाहे मर्द हों या औरतें हों, जो पाकी का ख्याल नहीं रखते। पाकी का ख्याल से मुराद ये है कि इस्तिंजा नहीं करते, या नापाक हैं, बड़ी नापाकी सोबत हम बिस्तरी हुई है, या नाइट फॉल हुआ, या कोई और चीज़ हुई है, तो जल्दी से गुस्ल नहीं लेते, दिन भर गुजर जाता है मगर पाक नहीं होते। तो पाकी का ख्याल रखना चाहिए। बेहतर है कि आदमी हर वक्त बावुज़ू रहे। हर वक्त क्या रहे? बावुज़ू रहे। इंशाल्लाह बावुज़ू रहेंगे तो फिर कोई भी चीज़ आपके ऊपर असर नहीं करेगी इंशाल्लाह, वज़ू की बरकत की वजह से। और साथ साथ में ये जो मामूलात मैंने बताए हैं, जो चीज़ें बताई हैं, इंशाल्लाह इनका भी मामूल रखिए आप, तो कोई भी चीज़ आपके ऊपर असरअंदाज नहीं होगी। जी, मुबीन अहमद कह रहे हैं कि बैठकर नमाज़ पढ़ने की हालत में रुकू की मकदार कितनी होनी चाहिए? क्या सुरीन का ऊपर उठाना ज़रूरी है? सुरीन का ऊपर उठाना ज़रूरी नहीं है, बल्कि आपका झुकना ज़रूरी है। आपका झुकना ज़रूरी है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि झुकने में सुरीन उठानी पड़े। कोई बहुत सारा अगर ऐसा होगा कि अगर वो सुरीन उठाएगा तो वो आगे ही गिर जाएगा, तो इसलिए सुरीन का उठाना ज़रूरी नहीं है, आपका आगे झुकना ज़रूरी है। तो रुकू में जितना झुके हैं, सजदे में उससे और ज़्यादा आपको झुकना है। बस ये है, सुरीन उठे ना उठे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, असल झुकना है। तो आप जो झुकेंगे वो रुकू के कायम मकाम हो जाएगा, और वही सजदे के कायम मकाम भी हो जाएगा। सुरीन ही उठे तो ही समझा जाएगा, ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है। जी, एम एस हुसैन, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा चलिए, हमारे प्रोग्राम को कितना टाइम हो गया है? जी 40 मिनट हो गए हैं, 41 मिनट हो गए हैं। और जिन लोगों ने जो सवालात पूछे थे, अक्सर लोगों के सवालात के जो है जवाबात भी हो गए हैं। एम एस हुसैन कह रहे हैं रुकू में कितना झुके? देखिए, अगर आदमी खड़े होकर के नमाज़ पढ़ रहा है, अगर खड़े होकर के नमाज़ पढ़ रहा है तो फिर रुकू में इतना झुकना चाहिए कि कमर सीधी हो जाए। कमर क्या हो जाए? सीधी हो जाए। बाज़ उलमा यहाँ यूँ फरमाते हैं कि इतना कमर को झुकाए कि अगर पानी भरा कोई प्याला उसकी कमर पे रख दिया जाए तो वो हिले नहीं या पानी गिरे नहीं। ठीक है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, थोड़ा कमर को यूँ रखते हैं, ये तरीका गलत है। ठीक है, बहुत सारे लोग आगे की तरफ झुक जाते हैं, यूँ ज़्यादा सर को ज़्यादा घुमा लेते हैं, झुका लेते हैं, तो ये तरीका भी गलत है। तो सर यानी सर से लेकर के सुरीन तक का, पीठ तक का जो हिस्सा है, पूरा का पूरा एक ही लेवल में होना चाहिए। ये रुकू का सही तरीका है, अगर कोई उज़्र नहीं है तो। अगर कोई उज़्र नहीं है तो। और अगर किसी को उज़्र है, यानी कमर में दर्द रहता है, ज़्यादा नहीं झुक सकता है, तो जाहिर सी बात है कि अगर झुकेगा तो मसला और टेढ़ा हो जाएगा। तो अगर किसी को कोई मसला है तो फिर तो आराम से जितना झुक सकता है उतना झुकना चाहिए। लेकिन अगर कोई मसला नहीं है तो फिर ये है कि सर, कमर और सुरीन, ये तीनों चीज़ें एक लेवल में होनी चाहिए, इस एतबार से कि पूरा एकदम हिस्सा पूरा फ्लैट हो। अगर यहाँ कोई पानी से भरा प्याला रख दिया जाए तो वो जो का तू रहे, हिलना डुलना या गिरना नहीं चाहिए। तो ये रुकू में झुकने का तरीका है। अच्छा, हारून तैयारी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हारून भाई, काफ़ी देर से आप हाजिर हुए हैं। अच्छा, मुबीन अहमद कहना, अस्सलाम वालेकुम। सवाल ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह के बजाय ला इलाहा इल्लर रहमान क्यों नहीं कहा? जी, चूँकि इल्लल्लाह में ज़्यादा अल्लाह की जो दूसरे माबूदों से नफ़ी है, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, तो वो ज़्यादा नफ़ी पाई जा रही है इल्लल्लाह में। वो नफ़ी ज़्यादा पाई जा रही है अल्लाह में, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इल्लल्लाह अल्लाह इसीलिए कहा गया है कि अल्लाह के लिए कोई और लफ्ज़ दूसरा है ही नहीं। अल्लाह के लिए या अल्लाह के जैसा कोई दूसरा लफ्ज़ है ही नहीं किसी माबूद के लिए। अल्लाह तो सिर्फ अल्लाह है। तो अगर आपको यूँ कहना है कि अल्लाह के सिवा कोई अल्लाह नहीं है, तो उसके लिए यही जुमला होगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह। अभी अगर आप यूँ कह रहे हैं कि अल्लाह के सिवा कोई रहमान नहीं है, तो जुमला अलग हो जाता है, इसके वो माना नहीं बनते या नफ़ी वो नहीं होती। या दूसरे अल्फाज में आप यूँ कह लीजिए कि इलाहियत के, उलूहियत की कमाल नफ़ी के लिए, कमाल नफ़ी के लिए इल्लल्लाह ही मुनासिब लफ्ज़ है, इसलिए इल्लल्लाह कहा गया, इल्लर रहमान नहीं कहा गया। तो इल्लर रहमान का मतलब तो यह है कि अल्लाह के सिवा कोई रहमान नहीं है। तो यहाँ रहमान की नफ़ी या रहमान को बताना मकसद नहीं है कि भाई कोई अल्लाह के सिवा कोई और रहम करने वाला नहीं है, वो नहीं। यहाँ असल मकसद है उलूहियत की नफ़ी, सिर्फ अल्लाह के एक होने को बताना मकसद है। तो यहाँ इल्ला जो इस्तिस्ना है वो अल्लाह से हो रहा है, तो कमाल नफ़ी को बताने के लिए इल्लल्लाह का लफ्ज़ आया है, और यही मुनासिब था। इल्लर रहमान से मुगालता पैदा हो जाता, और शायद यूँ मुगालता हो जाता कि अल्लाह तो है मगर अल्लाह के जैसा कोई रहमान नहीं है।
اللہ تو ہے مگر اللہ کے جیسا کوئی رحمان نہیں ہے، رحم کرنے والا نہیں ہے، حالانکہ یہ عقیدہ تو غلط ہے۔ تو اس لیے اللہ کا لفظ لے کر کے آئے کمال نفی کو بتانے کے لیے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی اللہ نہیں ہے، کوئی اللہ ہے ہی نہیں، رحمان تو بہت دور کی بات ہے، رحمان تو بہت دور کی بات ہے۔ تو الوہیت کی نفی میں کمال پیدا کرنے کے لیے، تاکید پیدا کرنے کے لیے الا اللہ کا لفظ استعمال کیا ہے کہ لا الہ، کوئی معبود نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے، کوئی رب نہیں ہے، کوئی پالنہار نہیں ہے اللہ کے سوا۔ تو کوئی اللہ نہیں ہے اللہ کے سوا، یعنی اللہ صرف اللہ ہی ہے، اس کے ساتھ کوئی اور شریک نہیں ہے۔ تو یہ کمال نفی کو بتانے کے لیے الا اللہ کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اگر رحمان کا لفظ استعمال کرتے تو مطلب یہ ہوتا کہ اللہ تو ہے لیکن اللہ کے جیسا رحم کرنے والا کوئی نہیں ہے، حالانکہ تو شرک ہو جائے گا۔ تو اس لیے الا اللہ کا لفظ لائے ہیں۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ایم ایس حسین کہہ رہے ہیں کہ نماز کی کامن غلطیوں کو لے کر ایک فل ویڈیو بنائیں مفتی صاحب، اگر آلریڈی ہیں تو بتا دیں۔ جی نماز کے تعلق سے تو بہت ساری ویڈیوز ہیں، سجدہ سہو کے مسائل ہیں، نماز کے فرائض ہیں، نماز کے واجبات ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو ظاہر بات ہے کہ غلطیاں بہت ساری ہوتی ہیں لوگوں سے، تو جیسا جو پوچھتا ہے تو اس کو بتا دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال نماز کا جو سیکشن ہوگا آپ اس میں جا کر کے دیکھ لیجئے۔ عمران شیخ مفتی صاحب یہ کیسے جانیں کہ رکوع صحیح ہو رہا ہے یا نہیں؟ ایسا ہے کہ پہلے آپ رکوع کریں اور کسی بندے کو بازو میں کھڑا کر دیں اور اس سے پوچھیں کہ بھئی دیکھو میں رکوع صحیح کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا ہوں۔ تو دو چار بار آپ ایسا کریں اور اپنی پوزیشن کو نوٹ کریں، اپنی پوزیشن کو نوٹ کریں، اندازہ لگائیں، ٹھیک ہے؟ تو جس حیت پر آپ کو یقین ہو جائے کہ ہاں یہ ہے صحیح ہے، سامنے والا بتا رہا ہے کہ بھئی یہ ہے، یہ پوزیشن صحیح ہے، تو ہمیشہ اسی طرح کا ٹرائی کریں۔ یہ طریقہ ہے اپنی نماز کو صحیح کرنے کا یا رکوع وغیرہ کو صحیح کرنے کا۔ اگر چلیے انیس احمد کا السلام علیکم مفتی صاحب، جیسا کہ جمعرات کے دن مسجد میں مائک چلا کر چندہ اکٹھا کرتے ہیں اور مائک میں بولتے ہیں کہ فلاں نے اتنے روپے سے اپنی مسجد کی امداد کی، اللہ قبول فرمائے۔ مائک میں آگے بھی کچھ لکھا ہے کیا؟ اچھا جی بھائی، یہ گاؤں دیہات میں ہمارے خود کے گاؤں میں آج تک یہ رواج چلا ہے کہ وہ مسجد کی امداد اسی یعنی مسجد کے لیے رقم چندہ اس طریقے سے اکٹھا کیا جاتا ہے۔ تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کیونکہ لوگ ویسے تو دیتے نہیں ہیں یا دینے کا رواج نہیں ہے۔ تو جمعرات کا ایک دن سب لوگوں کو پتہ ہے کہ جمعرات جو اکٹھا ہوگا تو بھجوا دیتے ہیں۔ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جو امام صاحب چندہ بولنے والے ہوتے ہیں تو ان کے مرحومین کے لیے دعا دے دیتے ہیں۔ تو دونوں کام ہو جاتے ہیں کہ مسجد کے لیے چندہ اکٹھا ہو جاتا ہے، مرحومین کے پاس دعا پہنچ جاتی ہے، ان کے لیے ایصال ثواب پہنچ جاتا ہے۔ تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ ایم ایس حسین کہہ رہے ہیں انگلش میں عبدالصمد صحیح ہے یا عبدالصمد؟ عبدالصمد صحیح ہے، چونکہ عبدال کے معنی تو ہے، عبدس کے معنی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو عربی کے اعتبار سے ہی ہم کو انگلش میں بھی لکھنا ہے۔ تکلم اگرچہ الگ ہے، جب بولیں گے تو وہ عبدالصمد ہی بولیں گے، ٹھیک ہے؟ جیسے ایک قاعدہ ہے نا، عربی کا قاعدہ ہے حروف قمری حروف شمسی والا، تو عبدالصمد میں حروف شمسی والا جو ہے قاعدہ جاری ہو رہا ہے کہ الف لام کیا ہوگا؟ حذف ہو جائے گا، لیکن جب لکھیں گے تو الف لام لکھا جائے گا، تو پڑھنے میں نہیں آئے گا لیکن لکھنے میں آئے گا، تو حروف شمسی والا جو قاعدہ ہے وہی جاری ہوگا۔ تو انگلش میں بھی اگرچہ صرف یہاں لینگویج بدلی ہے، تو لینگویج بدلی ہے، لکھا جائے گا عبدالصمد ہی لیکن بولا جائے گا عبدالصمد ہی۔ تو لکھنا الگ ہے، بولنا الگ ہے۔ تو لکھنے میں عبدال پورا لکھا جائے گا تاکہ نام میں مغالطہ نہ ہو۔ ویسے بلال خان کہہ رہے ویسے بھی کفاروں کو لفظ رحمان سے بغض تھا، لفظ رحمان سے بغض نہیں تھا بھائی، لفظ اللہ سے ان کو بغض تھا۔ وہ یوں کہتے تھے کہ ایک معبود کے سوا دو معبود کہ تمام معبودوں کا ایک معبود ہم کیسے بنا لیں؟ چنانچہ سورہ صاد کے اندر اجعل الالہۃ الہا واحدا، ان کا اعتراض رحمان کو لے کے نہیں تھا، اعتراض رحمان کو لے کے نہیں تھا، اعتراض اللہ کو لے کے تھا۔ قرآن کریم میں یہی کہا گیا اجعل الالہۃ الہا واحدا، کیا تمام معبودوں کو جن کو ہم پوجتے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں سب کو ایک بنا لیں؟ تو یہ کیسے ہمارا جو گوارا ہو سکتا ہے؟ ہمارے آبا و اجداد آج تک ان اتنے سارے بتوں کی پرستش کرتے آئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ان سب کو چھوڑ کر کے صرف ایک کو ماننے لگ جائیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان ھذا لشیء عجیب، بڑی عجیب بات کہہ رہے ہو۔ تو ان کو جو اعتراض تھا وہ ایک اللہ کو ماننے پہ تھا، رحمان ماننے پہ نہیں تھا وہ، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے وہاں پر اسی کی نفی کی گئی ہے کہ بھائی لا الہ الا اللہ، سمجھ گئے؟ اچھا نیاز محمد کہہ رہے ہیں جی حضرت کوئی آدمی مغرب کے آخری قاعدے میں شامل ہوا تو باقی نماز کس طریقے سے پوری کرے گا؟ بھائی باقی نماز تو پوری کرنا آسان ہے، جیسے اپنی انفرادی نماز پڑھتا ہے ویسے ہی پوری کرے گا، ٹھیک ہے؟ چونکہ اس کو تو کوئی رکعت ملی نہیں ہے، صرف قاعدہ ملا ہے، تو اس لیے پہلی دوسری دونوں میں قرات کرے گا اور دو کے بعد پہلا قاعدہ کرے گا، تیسری میں پھر بیٹھے گا۔
تو مسئلہ ہی نہیں ہے تو آخری قاعدہ ملا ہے نا، آخری رکعت نہیں ملی، آخری قاعدہ ملا ہے تو تینوں جیسے اپنا پڑھی جاتی ہے نارمل طریقے سے ویسے ہی پڑھی جائیں گے۔ میں بیدار کروں گا، کہہ رہے ہیں کیا نماز کے بعد یا کبھی بھی سجدے میں سر رکھ کر اللہ سے دعا کی جا سکتی ہے؟ جی دیکھیں، فرض نماز کا جو سجدہ ہے اسے زیادہ لمبا کرنا مناسب نہیں ہے، اس میں تو جو تسبیحات ہیں انہیں کو پڑھ کر کے نماز کو مکمل کر لیا جائے۔ ہاں جو نفلی نمازیں ہیں یا صرف آدمی سجدہ کرنا چاہ رہا ہے، اگر نفل نماز کا سجدہ ہے تو اس میں عربی کی دعائیں مانگے، جتنا لمبا سجدہ کرنا چاہے کر سکتا ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ نفل نماز کا اگر سجدہ ہے تو عربی دعائیں مانگے، جتنی چاہے مانگ سکتا ہے، اردو میں مانگے گا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ اور اگر صرف سجدہ ہے، نماز نہیں ہے صرف سجدہ ہے، تو اس میں عربی میں، ہندی میں، فارسی میں، انگلش میں، جس لینگویج میں دعا مانگنی ہے جتنی مانگنی ہے آپ مانگ سکتے ہیں، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ تو وہ سجدہ جتنا لمبا چاہے کیا جا سکتا ہے اور جس طریقے سے چاہے دعائیں مانگی جا سکتی ہیں۔ آدم 2 کہہ رہے ہیں جماعت میں جاتا ہوں تو میرے آفس والے مجھے پگار بھر کے دیتا ہوں تو صحیح ہے کیا؟ کیا کہہ رہے ہیں، پگار بھر کے دیتے ہیں یا کیا کہہ رہے ہیں آپ، بڑھا کر دیتے ہیں؟ بہرحال اگر آپ جس اس میں کام کرتے ہیں، سیکشن میں، جس بھی ڈپارٹمنٹ میں آپ کام کرتے ہیں، جس آفس میں کام کرتے ہیں، ان کی طرف سے آپ کو اجازت ہے کہ بھئی آپ جاؤ، ہم آپ کو سیلری دیں گے، ٹھیک ہے، تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، ان کی طرف سے اجازت ہے۔ اور اگر ان کی طرف سے اجازت نہیں ہے مگر آپ چھٹی لے کر کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو چھٹی آپ کا حق ہے، آپ چھٹی لے کر کے جاتے بھی جائز ہے۔ لیکن اگر آپ ان کو بتائے بنا ان کے حق میں سے، یعنی جو کام کرنے کا دن ہے، آپ ان کو بنا بتائے جماعت میں جا رہے ہیں، تو پھر ان دنوں کا آپ کے لیے تنخواہ لینا یہ آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ جتنا میں سمجھاؤں اس کے اعتبار سے میں نے جواب دیا ہے، کوئی اور مسئلہ ہے تو مزید وضاحت کیجیے۔ جی کیا کہہ رہے ہیں، رحمان بھی تو اللہ کا نام ہی ہے۔ جی رحمان بھی اللہ ہی کا نام ہے، بے شک صحیح بات ہے، لیکن رحمان سے ان کو مسئلہ نہیں تھا، ان کو تو اللہ سے مسئلہ تھا۔ یہ تو اللہ کے بہت سارے نام ہیں، رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، قہار بھی ہے، جبار بھی ہے، وہاب بھی ہے، غنی بھی ہے، بہت سارے نام ہیں، لیکن ان کو مسئلہ اس سے نہیں تھا۔ وہ تو خود کہتے تھے، وہ تو خود یوں کہتے تھے ایسا ہے تم ہمارے رب کی عبادت کرو، ہم تمہارے رب کی عبادت کریں گے، تو وہ یوں کہتے تھے۔ لیکن کیا کہا گیا، نہیں تم کو میرے ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے، میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کروں گا۔ لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لکم دینکم ولی دین، یہ کہا گیا تمہارے لیے تمہارے اعمال، میرے لیے میرے اعمال، میرے لیے میرا دین، تمہارے لیے تمہارا دین۔ اگر مانتے نہیں ہو تو ایسا نہیں ہے تم میرے کی عبادت کرو میں تمہارے کی عبادت کروں گا، نہیں، پوری دنیا کا پالنے والا صرف ایک اللہ ہے، تو عبادت تو صرف اسی ایک اللہ کی جائے گی۔ تو ان کو رحمان سے اعتراض نہیں تھا، اللہ سے اعتراض تھا۔ ایم ایس حسین کہہ رہے ہیں آج کے جو یہودی ہیں کیا وہ بنی اسرائیل ہیں؟ کیا فلسطین لفظ قرآن کریم میں آیا ہے؟ فلسطین کا لفظ تو شاید قرآن کریم میں نہیں آیا ہے، البتہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، تو مسجد اقصی کا لفظ آیا، فلسطین کا لفظ شاید میرے ذہن میں تو نہیں ہے ابھی، ٹھیک ہے، ارض مقدسہ یا ارض کچھ اس طرح کا لفظ آیا ہے کہ جس سے ہم فلسطین مراد لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو مسئلہ یہ ہو گیا۔ باقی آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہودی وہ بنی اسرائیل، جی ہاں، جو یہودی ہیں ان کو بنی اسرائیل ہی کہا جائے گا، کیونکہ یہودی جو نسل ہے، یعنی یہ بنی اسرائیل، یہ حضرت یعقوب علیہ السلام، جی ہاں، غالباً حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے۔ اسرائیل جو ہے، اسرائیل کا معنی ہے اللہ کا بندہ، اسرائیل کا معنی کیا ہے، اللہ کا بندہ، اللہ کی عبادت کرنے والا، تو حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے۔ اب آگے جو ان کی اولاد ہوئی ہے تو ان کو بنی اسرائیل کہا گیا، اور ظاہر سی بات ہے کہ انہی سے جو نسل چلی آ رہی ہے آج تک کے، تو ظاہر سی بات ہے کہ انہی کی نسل ہے، سب یہودی ہی یہودی ہیں، تو ان کو بنی اسرائیل کہا جا سکتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ راہ راست پر نہیں ہیں، وہ کیا ہے، راہ راست پر نہیں ہے، باقی نسل تو انہی کی ہے، جیسے میرے دادا، پر دادا، لکڑ دادا، سکڑ دادا، جو بھی کچھ ہے۔ اب لوگ اپنا سلسلہ نسب کہاں سے ملاتے ہیں؟ حضرت علی سے، حضرت عثمان سے، تو ان کی نسل سے ہیں تبھی تو ملاتے ہیں نا۔ اب وہ آگے آ کر کے چاہے جیسا وہ بن جائے، چاہے وہ ڈاکو بن جائے، چاہے چور بن جائے، لیکن کہا تو جائے گا یہ نا کہ بھائی ان کی نسل سے ہے۔ تو وہی چیز یہاں ہے، بھلے ہی آج مجھے جیسے بھی ہے کیسے بھی ہے، لیکن کہے جائیں گے بنی اسرائیل تھی۔ اچھا کیا کر رہے ہیں، بلال خان کہہ رہے ہیں قالوا امر الرحمن ہے، کیا مطلب ہے؟ بھائی بلال یہ سوال جواب لمبا ہو جائے گا ہمارا، ٹھیک ہے، دوسرے لوگوں کا حرج ہو جائے گا، تو یہ سوال جواب کا جو بھی آپ کا مسئلہ ہے انشاءاللہ آپ اس کو مجھے واٹس ایپ پہ بھیج دیجیے، میں اس کی مزید وضاحت کر دوں گا، نہیں تو دوسرے لوگوں کا ردم بیچ میں ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے، میں ایک سوال آپ کا جواب دے رہا ہوں، پھر کچھ اور، پھر واپس وہی سوال جواب، تو الگ باتیں ہو جائیں گی، اور پھر جو آپ پوچھ رہے ہیں تو اتنی باتیں فی الحال ذہن میں بھی نہیں ہے کہ جو آپ اعتراض کر رہے ہو تو اس کا پورا مکمل مجھے جواب مستحضر ہو، انشاءاللہ بعد میں آپ جو پوچھ رہے ہیں تو پورا تفصیل سے آپ کو میں جواب دے دوں گا۔
فیض احمد کہہ رہے ہیں کیا ناپاکی کی حالت میں زبان سے سورہ پڑھ سکتے ہیں؟ اگر بڑی ناپاکی ہے، ٹھیک ہے، جس میں غسل واجب ہوتا ہے، تو اس صورت میں آپ زبان سے قرآن کریم نہیں پڑھ سکتے۔ چھوٹی ناپاکی یعنی بے وضو ہے تو قرآن کریم پڑھا جا سکتا ہے۔ محمد سلیم کہہ رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بیت الخلاء میں بیٹھتے وقت اگر پیٹھ مغرب کی طرف اور چہرہ مشرق کی طرف، یہ صحیح ہے یا غلط؟ دیکھیں، بیت اللہ کی طرف نہ آپ کو چہرہ کرنا ہے نہ پیٹھ کرنی ہے، یہ حدیث میں منع کیا گیا، ٹھیک ہے، اس سے آپ نے گھما لیا ہے۔ مشرق مغرب مت کہیے، آپ یوں کہیے بیت اللہ کی طرف ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر بیت اللہ کی طرف اگر آپ کا چہرہ یا پیٹھ آتا ہے تو یہ ناجائز ہے، غلط ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اگر چہرہ نہیں ہوتا ہے تو پھر مشرق و مغرب ہو، شمال جنوب کچھ بھی ہو، اگر بیت اللہ کی طرف آپ کا چہرہ اور پیٹھ نہیں ہوتی ہے تو پھر جائز ہے۔ اب وہ آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کے یہاں کی کیا سچویشن بنتی ہے۔ ایس کے ہاشم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی صاحب خیریت سے ہیں؟ اللہ کا احسان ہے بھائی۔ سوال یہ ہے کہ کیا کوئی شخص بینک فکس ڈپازٹ کرتا ہے تو ایسا کرنا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیں، فکس ڈپازٹ کی رقم بھی اگرچہ علماء نے منع کیا ہے۔ فکس ڈپازٹ کا مطلب یہ ہے کچھ مدت کے لیے، سال، 2 سال، 4 سال، 5 سال کے لیے لوگ اپنا کچھ رقم بینک میں جمع کر دیتے ہیں کہ بھائی اتنے سال بعد نکالیں گے، پھر اس پہ انٹرسٹ آتا رہتا ہے، لوگ انٹرسٹ جو ہے اپنا کیا کرتے رہتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں، اپنے استعمال میں لیتے رہتے ہیں۔ تو بغیر عذر کے، بغیر مجبوری کے علماء نے اجازت نہیں دی ہے۔ ہاں، یہ آپ کو مجبوری ہے، رقم ضائع ہو جائے گی، پیسہ چوری ہو جائے گا، کوئی اور مسئلہ ہے، اس نیت سے آپ پھر جا کر کے ایف ڈی جمع کر سکتے ہیں، لیکن اس کا جو سود آئے گا، سود آپ کے لیے استعمال جائز نہیں ہے۔ سود غریبوں میں آپ کے لیے دینا ضروری ہے، وہ غریبوں میں آپ تقسیم کر دیجیے۔ کوشش کیجیے کہ وہ رقم کو کہیں اور کسی حلال بزنس میں لگا دیجیے تاکہ وہاں سے حلال ذریعے سے جو نفع ہے وہ آپ کے لیے کیا ہو جائے، حلال ہو جائے۔ چلیے، نیاز احمد کہہ رہے ہیں، نیاز محمد، آخری قاعدے میں شامل ہونے شخص باقی تینوں رکعتوں میں قاعدہ کرے گا، دو میں صرف 2 میں کرے گا نا بھائی، تینوں میں کیوں کرے گا؟ جب وہ آخری قاعدے میں شامل ہوا ہے تو رکعت تو اس کو ملی ہی نہیں، رکعت تو اس کو ملی نہیں، قاعدہ ملا ہے، تو اب کھڑا ہوگا تو 2 ہی رکعت کے بعد بیٹھے گا، چونکہ اصول یہی ہے کہ اب کھڑا ہو کر کے 2 رکعت پوری کرے گا، پھر تیسری۔ ہاں اگر وہ دوسری رکعت کے قاعدے میں شامل ہوتا، دوسری رکعت کے قاعدے میں شامل ہوتا، تو اب کہا جاتا کہ بھئی 4 رکعتوں میں وہ، یا اس کو 4 قاعدے ملے، دوسری رکعت کا قاعدہ، تیسری رکعت کا قاعدہ، اور اب جب کھڑے ہو کر کے اپنی نماز پوری کرے گا تو پہلی رکعت میں بھی قاعدہ، دوسری میں بھی قاعدہ، تو اب آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن آخری رکعت میں تو اس کو رکعت ملی نہیں، تو گویا آپ یوں کہہ لیجئے کہ اس کو جماعت ملی ہی نہیں، تو جماعت نہ ملنے کی صورت میں جس طریقے سے نماز پڑھے گا ویسے ہی آخری قاعدے میں شامل ہونے والا شخص نماز پڑھے گا، تو ہر رکعت میں قاعدہ نہیں کرے گا۔ اوکے، بلال خان، لفظ اللہ یہ اسم اعظم ہے جیسا کہ علماء کی جماعت کہتی ہے، اس لفظ اللہ کو خاص کیا۔ فیض احمد، آپ کا ٹائم ہونے والا ہے مفتی صاحب؟ جی ہاں ضرور، 5 منٹ اور چلیے لائیو۔ فیض احمد کہہ رہے ہیں اچھا، اس سوال کوئی رہے گا تو ضرور چالو کریں گے، نہیں تو پھر انشاءاللہ اس کو پروگرام کو بند کر دیں گے۔ جی چلیے، اجازت دیجیے، طبیعت تھوڑی ناساز چل رہی ہے، آپ سب حضرات دعا کرتے رہیں بندے کے حق میں کہ طبیعت اچھی رہے، تھوڑا گلے میں خراش وغیرہ ہو رہی ہے، اور ویسے تو آج ارادہ نہیں تھا، ابھی بس عشاء سے کچھ وقت پہلے ارادہ بنا کہ بھئی 1 ہفتے تک لوگ انتظار میں رہتے ہیں کہ بھئی اتوار کے دن ہمارا اس سوال کا پروگرام ہوگا اور اپنے مسئلوں کا ہمیں حل مل جائے گا، تو بس اس نسبت سے ہمت کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور ماشاءاللہ کافی لوگوں کے سوالات کے جوابات مل گئے ہیں، تو دعا کیجیے کہ اللہ ایسے ہی صحت رکھے، سلامتی رکھے، تو انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے آپ کے سامنے حاضری ہوگی۔ مفتی صاحب، ہم کیا حرام پیسے سے سامان لینے سے سامان بھی حرام ہو جاتا ہے کیا؟ جی نہیں، ایسا نہیں ہے، پیسہ حرام ہے لیکن اگر اس سے حلال چیز خریدی گئی ہے تو وہ چیز حلال ہوگی۔ یہ الگ بات ہے کہ حرام پیسے کو استعمال میں لانا جائز نہیں ہے، حرام پیسے کو جس سے لیا تھا یا تو اس کو واپس کر دیں، اگر اس کو واپس نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر اس کو صدقہ کر دیں۔ تو حرام پیسے کو استعمال میں لانا جائز نہیں ہے، لیکن اگر اس سے کوئی چیز لے لی ہے تو چیز کا استعمال آپ کے لیے جائز ہے، اتنی رقم آپ اپنی دوسری رقم میں سے صدقہ کر دیں۔ جتنی حرام رقم سے آپ نے کوئی چیز خریدی ہے تو اتنی رقم میں سے، اپنی دوسری رقم میں سے اتنی رقم صدقہ کر دیں کہ بھئی یہ حرام کی تھی، اور جو چیز ہے اس کو اپنے استعمال میں لے کے آ جائیں۔ بلال خان، شفا اللہ، جی آمین، اللہم آمین۔ ایم ایس حسین، اللہ آپ کو شفا دے، ٹھیک ہے جی، شکریہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ ایم ڈی رستم، 2 منٹ حضرت کہہ رہے ہیں، اچھا چلیے، شاید کوئی خاص سوال ہوگا، ٹھیک ہے چلیے۔ تو کوشش کیجئے کہ عموماً ہمارا جو پروگرام ہے نا وہ 9:30 بجے کے بعد عموماً شروع ہو جاتا ہے، 9:30 سے 10:30 کے آس پاس تک عموماً ہمارا پروگرام شروع ہو جاتا ہے، ابھی دیکھیں 11 بجنے والے ہیں،
तो आप लोग कोशिश कीजिए कि इतवार के दिन थोड़ा वक्त अपना फारिग करके, ठीक है, तो फारिग करके अपना इस वक्त पे हाजिर हो जाए, ताकि आपके लिए भी आसानी हो, मेरे लिए भी आसानी हो। अभी गला ख़राब है फिर भी मैं बोल रहा हूँ, हालांकि मुझे पता है कल को और ज़्यादा तकलीफ़ होने वाली, क्योंकि मुसलसल 1 घंटे तक बोलते रहना ये बहुत डिफ़िकल्ट है, तो बहुत मुश्किल है। इसके हाशिम, तो अभी जो फिक्स डिपॉजिट कर दिया है तो उसके लिए अभी क्या सूरत है? बस अभी तो जो उसकी मुद्दत है, मुद्दत मुकम्मल होने दें। अभी ज़ाहिर सी बात है, चूँकि ये बैंक का ये रूल है, उसूल है कि आप वक्त से पहले आप उसको नहीं निकाल सकते हो, लेकिन अगर कोई शक्ल बनती है निकालने की तो निकाल लें और उसको किसी हलाल बिजनेस में किसी मोतबर बंदे के साथ में आप लगा दीजिए, और अगर नहीं निकाल सकते हैं तो फिर जब तक चल रहा है तो चलने दे, और क्या है। अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। अनीस अहमद हज़रत, इमामों की तनख्वाह के बारे में भी थोड़ा बता दीजिए अपने लाइव प्रोग्राम में भी। मैं कम से कम 3 मेरे बयान अपलोड है इमामों की तनख्वाह के बारे में। अभी 3 दिन पहले मैंने एक और बयान अपलोड किया था कि इमाम हज़रात की तनख्वाह कितनी होनी चाहिए। सबसे बड़ा रोना यही है, लॉकडाउन से पहले गैस सिलेंडर 400 रुपये का था, आज की डेट में गैस सिलेंडर 890 रुपये का है, यानी दुगनी कीमत हो गई। इससे पहले पेट्रोल कितने का था? 70, 75, ज़्यादा से ज़्यादा 80। आज की डेट में 108 रुपये पेट्रोल की कीमत है। डीजल कितना था? 60 रुपये, 65 रुपये। आज की वैल्यू में कितनी कीमत है? 95 रुपये या उससे ज़्यादा। शक्कर कितने की थी? 25 रुपये, 30 रुपये, आज कितनी है? 40 रुपये। कहने का मतलब ये है कि दुनिया की हर चीज़ की कीमत बढ़ गई है। यहाँ तक कि डॉक्टर लोग जो 80 रुपये में दवा देते थे 100 में देने लगे, जो 100 में देते थे 120 में देने लगे। यानी दुनिया की कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिस पे कीमतें ना बढ़ी हों। एक हम इमाम लोग ऐसे हैं कि जिनकी सैलरी आज भी नहीं बढ़ी, तनख्वाहें बढ़ गई, खर्चे बढ़ गए, चीज़ों की कीमतें बढ़ गई, लेकिन हमारे तनख्वाहें आज भी वही जू की तू हैं। और बहाने ये बनाए जा रहे हैं कि भाई लॉकडाउन है, लॉकडाउन में चीज़ें की कीमतें बढ़ गई, लेकिन तनख्वाह हमारे आज भी वही की वही है। तो बस अल्लाह समझ दे लोगों को, मुझे भी समझ दे, मैं भी उन्हीं में हूँ। अल्लाह तमाम मुक्तदियों को समझ दे इस चीज़ की कि अपने अइम्मा की कदर करें। हमारे घर का जो ख़र्चा है उतना ख़र्चा हमें अपने इमाम को देना चाहिए। एक मोतदिल आदमी का अगर आप ख़र्चा देखें, एक बंदा, मियाँ बीवी और 2 बच्चे, यानी कुल टोटल एक घर के 4 आदमी हैं। 4 आदमियों का अगर आप ख़र्चा जोड़ें, मैं यकीन से कह सकता हूँ 25 से 30 हज़ार कम से कम उनका एक महीने का ख़र्चा होगा, जिसमें लाइट बिल है, ठीक है, गैस का बिल है, और ऐसे ही तेल, पानी, आने जाने, ज़रूरियात की सारी चीज़ उसके अंदर शामिल है, ठीक है। तो कम से कम 25 से 30 हज़ार 4 बंदों का ख़र्चा है। तो आप देख लें कि जो आपके इमाम हज़रात हैं आप उनको कितना दे रहे हैं। ये सबसे बड़ा रोना है, सबसे बड़ा रोना है। और उसके बाद भी ये है, वही किसी ने कहा था कि इमाम साहब से आप पूछो, मौलाना से पूछो, भाई क्या हाल है? कहते अल्लाह का शुक्र है। तनख्वाह इतनी कम है फिर भी क्या बोलते हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह चला रहा है। कभी हड़ताल नहीं करते कि भाई हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ नहीं तो हम नमाज़ें नहीं पढ़ाएंगे, हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ नहीं तो हम निकाह नहीं पढ़ाएंगे, हमारे तनख्वाहें बढ़ाओ नहीं तो हम जनाजे नहीं पढ़ाएंगे, बच्चों के कानों में अजान नहीं देंगे। सब कुछ होने के बावजूद तनख्वाहें इतनी कम है जितनी एक चपरासी की होती है। हमारे यहाँ वॉचमैन है, उसकी तनख्वाह भी 14,000 है। उतनी हमारे मोहसिन साहब की भी तनख्वाह नहीं है। एक वॉचमैन की जो सिर्फ 12 घंटे ड्यूटी देता है, एक बंदा जो 24 घंटे मस्जिद में रहता है, मस्जिद की साफ़ सफाई करता है, लाइट, पंखे, हर चीज़ का ख्याल रखता है, 5 वक्त पर अजान देता है, सारी चीज़ें, ऊपर से जिम्मेदारों के ताने सहता है, उनकी कड़वी बातें सहता है, उनकी गुस्सेली नज़रें और उनकी डिक्टेटरशिप वाली चीज़ें सब कुछ सहता है। उसकी तनख्वाह कितनी है? 9,000, 10,000। एक वॉचमैन जो सिर्फ 12 में से भी 10 घंटे ड्यूटी देता है, उसकी तनख्वाह है 14,000, 15,000। तो ये आज उम्मत का हाल है। इसीलिए आज उम्मत को चौकीदारों की ज़रूरत है, उलमा की ज़रूरत नहीं है। बस वही है, फिर अल्लाह जूते मार रहा है लोगों को। तो बहरहाल हमने अपने उलमा की कदर नहीं कर रहे हैं हम लोग, तो इसलिए अल्लाह जूते पे जूते खिलाए जा रहा है, हालात हमारे ऊपर मुसल्लत करते जा रहे हैं और दूसरे लोग हमारे ऊपर हावी होते जा रहे हैं, मुश्किलात हमारी बढ़ती जा रही हैं। हालांकि इमाम का मतलब है आगे, तो इमाम को हर चीज़ में आगे रखना चाहिए ना। अगर मेरे पास गाड़ी है, मैं मुक्तदी हूँ, तो मेरे इमाम के पास भी गाड़ी होनी चाहिए। लेकिन वो किसी ने कहा था ना, मैं एक दिन सोच रहा था कि लोग जो नीयत बांधते हैं ना पीछे इस इमाम के, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मुझे इमाम के पीछे पढ़ना है, इमाम क्या करता है, कहाँ जाता है, क्या देखता है, किससे मिलता है, ठीक है। तो ये सारी पीछे मैं इमाम के पीछे पढ़ के देखूंगा। तो किसी ने कहा था ना कि हम इमाम लोगों को किरामन कातिबीन की ज़रूरत नहीं है, हम इमाम लोगों को किरामन कातिबीन की ज़रूरत नहीं है। हमारे जो मुतवल्ली, जो ट्रस्टी हजरात है ना, वो यहाँ बैठे हुए किरामन कातिबीन की तरह, उनसे जाकर के हमारा सारा कच्चा चिट्ठा ले लो, उनको सब पता है इमाम के बारे में। तो किरामन कातिबीन की भी हमें ज़रूरत नहीं है।
बहरहाल आज ये जो है उम्मत का हाल, इस जो सिचुएशन ये हो गई है कि उनके नज़दीक में इमाम एक बस गुलाम या एक नौकर की हैसियत से बस। तो बहरहाल बात वही है कि आमालुकुम उम्मालुकुम, जैसे अमाल जा रहे हैं वैसे अल्लाह की तरफ से फैसले आ रहे हैं। तो हमें अपने इमामों की कदर करनी चाहिए। ज़िंदगी जीने के लिए कम से कम जितना हमारे घर का खर्चा है कम से कम उतना उनको देना ज़रूरी है, वाजिब है, मैं ये कहता हूँ। और जो इसमें कमी कोताही करता है वो अल्लाह से डरे, अल्लाह से डरे। ताज्जुब की बात ये है कि कभी कभी यार ये सुन के अफसोस होता है, इमाम साहब को तनख्वाह दी जाती है पूरे मोहल्ले से कंट्रीब्यूट करके, पूरे मोहल्ले वाले जो रकम इकट्ठा करते हैं उसमें से तनख्वाह दी जाती है, लेकिन ज़िम्मेदार तनख्वाह नहीं बढ़ाता है। ज़िम्मेदार तनख्वाह नहीं बढ़ाता, वो ये समझता है कि मेरे घर से जा रहा है। अरे यार तुम्हारे घर से थोड़ा ही जा रहा है, लोग दे रहे हैं, मस्जिद के फंड में है, तो इमाम की तनख्वाह क्यों नहीं बढ़ाते हो? अगर कम पड़ती है तो लोगों से कहो, सवाल करो, भाई तनख्वाह कम पड़ रही है, लोग और देंगे। मैं एक मस्जिद में था, मस्जिद के फंड में मस्जिद के फंड में 16 लाख रुपए थे, ये झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। मस्जिद के फंड में 16 लाख रुपए थे। मैंने उनसे कहा भाई ये 6000 आप मुझे तनख्वाह दे रहे हो, 6000 में तो मेरा काम नहीं चलेगा, कम से कम मेरी तनख्वाह 9000 होनी चाहिए। अब से कितने 6 साल पहले बात बता रहा हूँ, तो 5-6 हज़ार में तो मेरा काम नहीं चलेगा। उनका कहना है था मौलाना हमने एक प्रोग्राम बनाया है कि हम चंदा इकट्ठा करेंगे और जब हमारे पास 22 लाख रुपए हो जाएंगे तो उससे एक फ्लैट खरीदेंगे, वो फ्लैट को रेंट पे चढ़ाएंगे, वो जो रेंट आएगा ना उससे हम आपकी 1000 रुपये तनख्वाह बढ़ाएंगे। कितनी बढ़ाएंगे भाई? 1000 रुपये हम उससे आपकी तनख्वाह बढ़ाएंगे। मैंने कहा ये तो वही क्या कहते हैं ना, वो शेख चिल्ली वाला ख्याल हो गया कि वो सर पे अंडे लेके जा रहा था कि ये अंडों से क्या करूँगा, मुर्गियाँ निकलेगी, मुर्गियों से मुर्गी फार्म बनाऊंगा, मुर्गी फार्म से घोड़े लूँगा, उनका अस्तबल बनाऊंगा, फिर शादी करूँगा, फिर बच्चे होंगे, फिर बच्चे आके मुझे बोलेंगे पप्पा पप्पा पैसे चाहिए, तो बोलेगा भाग यहाँ से, हट एक तरफ से। जो उसने हाथ झटका वो सारे अंडे नीचे, वो सारे अंडे क्या नीचे। तो भाई ये शेख चिल्ली वाला काम बनना है, कब 20 लाख होंगे, कब उससे फ्लैट लिया जाएगा, फिर कब रेंट आएगा, फिर भी आप 1000 रुपये बढ़ाओगे। जबकि मस्जिद के फंड में कितना था? 16 लाख रुपए था मस्जिद के फंड में। लेकिन फिर भी जिम्मेदारियों की सोच देखो यार, कभी कभी ताज्जुब होता है। वही कह रहा हूँ कि जिम्मेदारियों की सोच ये है कि हमको देना ना पड़े, लोग दे रहे हैं, लोगों का पैसा है, आपको सिर्फ एक अमीन बना करके, जिम्मेदार बना करके रखा गया है और आप ये समझे बैठे हो मेरा पैसा है, मेरे घर से जा रहा है। बढ़ाओ ना भाई, कम होता है तो लोगों से बोलो कि कम पड़ रहा है, आप और दो, इंशाल्लाह लोग और निकालेंगे। ये हमारी उम्मत का हाल हो गया है। बस अगर फिर और कुछ और बात बोलूँगा तो फिर वो कड़वी लग जाएगी किसी किसी को। तो ये बहरहाल हमारा हाल है। कितना बोलूँ, मेरी 3 से 4 वीडियो मैंने अपलोड की हैं इससे ताल्लुक़ से कि इमामों की तनख्वाह बढ़ाओ, तनख्वाह बढ़ाओ, तनख्वाह बढ़ाओ, लेकिन लोग हैं टस से मस नहीं होते। अल्लाह सबको समझ दे। अल्लाह आपको सेहत दे। आप 9:35 पे चालू कर दिया कीजिए, ठीक है। हींग खाना चाहिए या नहीं? हींग खाया जा सकता है, हींग के खाने में कोई मसला नहीं है, ठीक है। हींग हलाल कारोबार में से। अल्लाह आपको शिफा दे मुफ्ती साहब, आराम वैसे ठीक है। अल्लाह आपको शिफा दे, ठीक है। इमाम की तनख्वाह आना से भाई बोल के चले गए। अच्छा जी, बहुत से अस्पताल में बैतुल खला में सिमत क़िबले की तरफ जमी होती है, उनमें किस तरह बैठना चाहिए? थोड़ा सा ऐसे बैतुल खला कि जिनका रुख क़िबले की तरफ हो, तो इनमें थोड़ा सा आप अपनी पोजीशन घूम करके बैठ जाइए, थोड़ा सा घूम जाइए जिससे एकदम डायरेक्ट क़िबले की तरफ ना हो। थोड़ा भी अगर आप पोजीशन चेंज कर लेंगे, 30 डिग्री, 35 डिग्री, 40 डिग्री अगर आप चेंज कर लेंगे तो उम्मीद है इंशाल्लाह जो बैतुल खला की तरफ रुख करने वाली जो वईद है आप उस हदीस से निकल जाएंगे और उसमें आप शामिल रहेंगे। हज़रत 5 मिनट एक सवाल है, हल नहीं हो पा रहा है, 5 मिनट दीजिए। क्या सवाल है यार? आप लिख तो रह नहीं रहे, आप 2 मिनट 5 मिनट कर रहे हैं। मेरे और भी तकाज़े हैं भाई, बंदा खुदा 1 घंटा 8 मिनट हो गए हैं। हाफिज़ जैद कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, बनी अलैहिस्सलात का तफसीली वज़ाहत फरमा दीजिए। बनी अलैहिस्सलात का क्या मतलब है भाई? ये आपका सवाल खुद वज़ाहत चाहता है कि भाई इस सवाल की आप मज़ीद वज़ाहत करें ताकि मुझे समझ में। बनी अलैहिस्सलात क्या कह रहे हैं? मेरी तो समझ में आया नहीं भाई। फयाज़ अहमद अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, टाइम हो गया, अल्लाह हाफिज़। जी जी चलिए, मुझे भी इजाज़त दीजिए। और क्या नाम है भाई इनका? रुस्तम, MD रुस्तम साहब, आपका जो भी सवाल है आप मुझे वो किसी वीडियो के कमेंट में लिख दीजिए, इंशाल्लाह मैं इसको पढ़ करके उसका जवाब आपको दे दूँगा, ठीक है। चलिए अभी अगले हफ्ते आपसे जो है बिना अलैहिस्सलात है, बिना ऐसे थोड़ा ही लिखा जाता है, बिना तो अलिफ के साथ में लिखा जाता है, बा नून अलिफ, ठीक है। अच्छा, बिना अलैहिस्सलात का मसला इंशाल्लाह मैं इसके ऊपर तफसीली वीडियो आपको बना दूंगा कि नमाज में बिना करना कैसे होता है, क्या तरीका है। हालांकि मैंने एक
मौके पे सवाल जवाब लाइव प्रोग्राम चल रहा था तो मैंने इसकी वजाहत की थी, मगर इंशाल्लाह एक और वीडियो तफसील इसके ऊपर बना देता हूँ। ठीक है, अभी तो काफ़ी वक्त हो गया है, इजाज़त दीजिए। रुस्तम भाई आपका भी जो भी सवाल है आप कमेंट में लिख दीजिएगा मुझे इंशाल्लाह। ठीक है, तो मैं आपको या मुझे ईमेल कर दीजिएगा, मैं इंशाल्लाह उसका भी आपको जवाब दे दूँगा पढ़ करके। अभी के लिए इजाज़त दीजिए, दूसरे हज़रात को भी देर हो रही है और मुझे भी देर हो रही है। अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी नए सवालों के साथ में और नई एनर्जी के साथ में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।